बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम डियर स्टूडेंट्स, खुशामदीद, मरहबा बिकुम, कैफ़ हालुकुम। मैम उनको सलाम करवाओगे? तो इसका जवाब मैं सुनना चाहती हूँ। अना बिखैर, नहनु मैं आपको बिखैर। तो क्योंकि हमें हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए और यही कहना चाहिए कि हम खैरियत से, इसके साथ हम साथ ही कहते हैं अना बिखैर वल्हम्दुलिल्लाह। और आपको पता है कि आज के लेसन भी हमारा पॉजिटिव एटीट्यूड और ग्रैटिट्यूड के बारे में, शुक्रगुजारी के बारे में। तो आज हम अल्हम्दुलिल्लाह सबक नंबर 7A पे पहुंच गए हैं और हमारा कोर्स है आइए कुरान समझें आसान तरीके से, QC1। इससे पहले जो हम 6 अस्बाक पढ़ चुके हैं, अगर उसका एक क्विक रीकैप करें तो हमने कहाँ से शुरू किया था। सबसे पहले हमने तअव्वुज़ और सूरतुल फातिहा को पढ़ा और समझा, और हमने 12 आदात भी सीखी थी। कौन सी आदात थी जो कि एक इंसान को कामयाब बनाने में बहुत मददगार होती हैं। इन अस्कार के समझे एक एक आयत के एक एक हिस्से में से हमने 1 या 2 आदात हमने निकाली, जो कि हमें मेमोराइज भी नहीं करनी पड़ती। जस्ट हम आयात को देखते जाते हैं और हम उसमें से जो रेलेवेंट हैबिट होती है उसको डिराइव कर लेते हैं, उसको पिक कर लेते हैं। आई होप कि हम वो आदात बाकायदा अपनी अमली ज़िंदगी पर अप्लाई भी कर रहे हैं, उनको दोहरा भी रहे हैं और एक दूसरे को उनके बारे में बता भी रहे हैं। उसके बाद हमने अजान, अकामत, फजर की अजान में कुछ इजाफी अल्फाज, फिर वज़ू से मुतालिक हमने कुछ दुआएं और अस्कार सीखे थे और बहुत खूबसूरती से डेप्थ के साथ हमने इन सारे पैगामात को समझा, महसूस किया और काफ़ी नए पहलू इसमें हमारे सामने आते हैं। जिस तरीके से इस कोर्स में हमें इन छोटे छोटे अस्कार के बारे में भी तशरीह वगैरह बताई जाती है। तो आप लोग इन सब चीज़ों का इयादा करते रहें। ग्रामर के क्वेश्चन में भी हमने काफ़ी सारी चीज़ें लर्न कर ली हैं। उसका रिकैप इंशाल्लाह हम ग्रामर का जब बी पार्ट अपना स्टार्ट करेंगे तो जब हम उसका रिकैप ले लेंगे। आज हम फॉर्मली स्टार्ट करते हैं अपना सबक नंबर 7A, जिसका मौजू है रुकू और सजदा के अस्कार। और ग्रामर में हम क्या पढ़ेंगे? 3 नए अल्फाज, इला, मआ और इंदा। कुछ नुकाते शौक भी लेंगे जो कि पिछले सबक के नुकाते शौक से ही रिलेटेड है, उसी की कंटिन्यूटी है। तो इससे पहले कि हम रुकू के अस्कार को देखें, पहले हम ये समझ लें कि रुकू में हम क्या रहे हैं, क्या करने जा रहे हैं। होता क्या है कि जब हम नमाज शुरू करते हैं तो हम अल्लाहु अकबर करते हैं, हाथ बांध लेते हैं, तो गोया हम एक बिल्कुल नई दुनिया में दाखिल हो जाते हैं, जहाँ पे हमारा अपने खालिक के साथ एक डायरेक्ट रिलेशनशिप कायम हो जाता है। अब हम दुनिया के साथ अपना ताल्लुक काट लेते हैं, ना तो हमें कोई बात करनी है और ना ही कोई दुनिया का और काम करना है। तो हम शुरू करते हैं, क़याम करते हैं। क़याम में एक और भी शुरू की एक दुआ है, वो भी इस कोर्स में इंशाल्लाह आगे जाकर पढ़ेंगे। फिर हम सूरतुल फातिहा पढ़ते हैं। सूरतुल फातिहा में आपको याद होगा, बल्कि वो सूरतुल फातिहा का एक मरकजी ख्याल भी उसको हमने कहा था, एक 1 लाइनर समरी भी कही थी कि हम सूरतुल फातिहा में अल्लाह ताला से हिदायत की दुआ मांगते हैं। तो जब हम हिदायत मांगते हैं तो वो हिदायत किस फॉर्म में अल्लाह ताला हमें अता करते हैं कि हम उसके बाद कुरान का कुछ हिस्सा पढ़ते हैं। यानी कुरान का कुछ हिस्सा हमारे ऊपर पेश होता है, या हम खुद तिलावत करते हैं या इमाम साहब को पढ़ते हैं और हम उसको सुनते हैं। तो यानी हमने जो हिदायत मांगी वो कुरान की शक्ल में वो हिदायत हमें मिल जाती है।
اب یہ کورس ہمارا جو ہے یہ اصل میں اسی مقصد کو حاصل کرنے کے لیے ہم نے یہ ساری کوشش شروع کی. آپ کو یاد ہوگا ہم نے شروع میں کورس کے مقاصد کو جب کور کیا تھا اس میں سب سے اہم مقصد کیا تھا کہ نماز میں جو قرآن پڑھا جاتا ہے وہ ہمیں اس طرح سمجھ آئے کہ ڈائریکٹلی ابزارب ہو جائے وداؤٹ دی ہیلپ آف اینی ٹرانسلیشن. جس طرح ہی ہوتا ہے کہ ہمیں اپنی زبان اردو یا انگلش میں جو لوگ پروفیشنٹ ہیں تو وہ انگلش کا الگ الگ سے ٹرانسلیشن ان کو نہیں کرنا پڑتا نا, ڈائریکٹلی وہ اس کا میننگ اپنے اندر اتار رہے ہوتے ہیں. تو اس کورس میں ہم جو مقصد حاصل کرنے جا رہے ہیں وہ یہی ہے کہ ہم قرآن کا اس طرح سے فہم حاصل کر لیں کہ نماز میں جو قرآن ہمارے سامنے ہو, جو ہم پڑھیں یا سنیں, وہ ہمیں بغیر ٹرانسلیشن کی ڈائریکٹلی جو ہمیں سمجھ میں آئے کہ اللہ تعالیٰ آج کی ان آیات میں ہمیں کیا احکامات دے رہے ہیں یا ہمارے لیے کیا پیغام ہے. تو جب ہم قیام کر لیتے ہیں, نماز کا کچھ حصہ پڑھ لیتے ہیں, تو پھر ہم اللہ اکبر کہہ کے رکوع میں چلے جاتے ہیں. اب رکوع ایک پوزیشن کا نام ہے نا, ایک پوسچر ہے. ہم کیا کرتے ہیں کہ اپنے دونوں ہاتھ اپنے گھٹنوں پہ رکھ کے اور ہم پیرالل ٹو دا گراؤنڈ اپنی بیک کو کر لیتے ہیں اور ہم جھک جاتے ہیں. اور یہ جو جھکنا ہے یہ کوئی معمولی چیز تو نہیں ہے. ہم ویسے تو دنیا میں کسی کے سامنے یوں نہیں جھکتے. ہم اللہ تعالیٰ کے آگے اس طرح سے اپنے آپ کو یعنی سپردگی میں دے دیتے ہیں, اپنی عاجزی کا اظہار کرتے ہیں, اپنی بندگی کا اظہار کرتے ہیں جھک کے. اس کا کیا مطلب ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے ہر حکم کو ماننے کے لیے تیار ہیں. ہمارا کوئی زور نہیں ہے, ہم اپنی کمزوری کا بھی اظہار کر رہے ہیں. ہم اپنی ایک طرح سے موسٹ کہتے ہیں نا کہ ولنریبل پوزیشن کو شو کر رہے ہیں کہ جو حکم اللہ تعالیٰ کا وہی میری مرضی, اسی طرح سے میں چلوں گا. ہم نے دنیا میں بھی دیکھا, مختلف آپ دیکھ لیں تہذیبوں میں یا اقوام میں, ہم نے دیکھا ہے کہ لوگوں میں باؤ کرنے کا یا جھکنے کا ایک ٹرینڈ ہوتا ہے. جیپنیز کلچر میں کہتے ہیں کہ بہت زیادہ آج بھی وہ لوگ اس طرح سے جھکتے ہیں, باؤ کرتے ہیں اپنے بڑوں کے آگے, یا جو لوگ مرتبے میں یا عمر میں ان سے بڑے ہوتے ہیں. تو یہ کیا ہوتا ہے کہ رسپیکٹ, عاجزی کا اظہار کرنا. تو آج ہم جو رکوع کے اذکار سیکھنے جا رہے ہیں اس سے پہلے اس بات کا ذکر کرنا اس لیے ضروری ہے, اس بات کو اپنے ذہن میں لانا کہ ہم صرف منہ سے یعنی صرف یہ اذکار بولنے ہی پہ توجہ نہ دیں اور ان کو یاد کر لیا, ان کا مفہوم سمجھ لیا, بلکہ یہ بات اچھی طرح ذہن میں رکھیں کہ ہم اس وقت کس پوزیشن میں ہوتے ہیں, ہم کس طرح سے جھکے ہوئے ہیں اور کس طرح سے ہم اپنی بندگی اور اپنی سپردگی اللہ تعالیٰ کو شو کر رہے ہیں. اور پھر ہم یہ الفاظ اپنے منہ سے ادا کر رہے ہیں, سبحانہ ربی العظیم. سبحانہ پاک ہے, ربی میرا رب, العظیم عظمت والا. یہ اصل میں ربی ہے, اس کے اوپر جو زبر نظر آ رہی ہے یہ بیسیکلی ملانے کے لیے ہوتی ہے. جب آگے الف لام والا کوئی اسم آ جاتا ہے تو اس سے ملانے کے لیے یہ زبر آ جاتی ہے. آئیے ان الفاظ کی الگ الگ تفصیل جانتے ہیں. سبحانہ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ سبحانہ پاک ہے, کیسے؟ ہر عیب اور برائی سے پاک ہے, یعنی صرف فزیکلی پاک نہیں بلکہ معنوی طور پہ بھی اللہ تعالیٰ پاک ہیں. 41 ٹائمس سے قرآن میں لفظ آئے. جب بھی سبحانہ کا لفظ آئے گا اس کے آگے یا تو اللہ آئے گا, سبحان اللہ ہم تسبیح بھی پڑھتے ہیں, یا پھر سبحانہ کا آئے گا جیسا سبحانہ کا اللہم و بحمدک ہم پڑھتے ہیں, یا پھر سبحانہ ہو آ جائے گا یا سبحان ربی آئے گا. لیکن یہ استعمال صرف اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اصل میں سبحانہ کہہ کے ہم کیا کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات میں ہر قسم کے نقائص کی ہم نفی کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے اندر کوئی کمی نہیں ہے, کوئی نقص نہیں ہے. اللہ تعالیٰ تمام کمیوں سے پاک ہیں, مبرہ ہے اللہ تعالیٰ کی ذات. ربی کا ہم نے ورڈ اگر دیکھنا ہو تو ہم دیکھیں گے کہ بیسیکلی اس کے 2 پارٹس ہیں, ایک رب اور ایک یا. تو رب کا کانسیپٹ ہم ابھی تک سمجھ رہے ہیں کہ رب وہ ذات ہے جو کہ میری پرورش کرتی ہے اور یعنی مجھے ذرے سے کمال تک پہنچانے والی جو ذات ہے اس کو رب کہتے ہیں. ربوبیت کا کانسیپٹ بھی ہم نے پڑھا تھا, سمجھا تھا کہ اللہ تعالیٰ اپنی مخلوقات کے لیے جو کچھ بھی کرتے ہیں یہ اللہ کی ربوبیت ہوتی ہے, یعنی کہ ہمیں رزق دیتے ہیں, ہمیں مال اولاد ہر چیز اللہ تعالیٰ ہی دیتے ہیں, صحت دیتے ہیں, ایوری تھنگ. اور یہ جو ربی کا ورڈ ہے یہ ہم آلریڈی ٹی پی آئی میں سیکھ بھی چکے ہیں, کور بھی کر چکے ہیں, تو یہ ہماری ایک اچیومنٹ بھی ہو گئی. یاد ہے آپ کو ہم نے کیسے کیا تھا کہ ربو ربو کا ربی. تو جہاں پہ بھی اس ٹیبل میں ہمارا جو ریکوائرڈ ورڈ آ جاتے ہیں تو ہم وہاں پہ
स्टॉप हो सकते हैं, कंप्लीट भी कर सकते हैं, हम कह सकते हैं रब्बुकुम, रब्बुना और फिर रब्बुहा। तो नंबर 4 पे हमारा रिक्वायर्ड वर्ड आ गया रब्बी, मेरा रब। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि पाक है, कौन पाक है? मेरा रब पाक है। अब उस रब की मजीद एक सिफत बयान हो रही है, वो रब अजीम है, अजमत वाला है। उर्दू में भी हम इस लफ्ज से वाकिफ ही हैं, इसका मतलब होता है बड़ाई और ताकत। इसका डेटा भी आप साथ साथ देखते जाएं, कुरान में ये कितनी मरतबा आ रहा है। एक लफ्ज होता है अरबिक में अज़म, अज़म हड्डी को कहते हैं, और हड्डी भी मजबूती और कुव्वत का सिंबल होता है ना, होती है कहने में। यानी हमारा भी अगर स्ट्रक्चर देखें इंसानों को या एनिमल्स का, तो क्या वो हड्डियों के ऊपर ही मतलब स्ट्रक्चर जो है वो बिल्ट होता है और उसके ऊपर खड़ा हुआ होता है। तो हड्डी जाहिर है कि मजबूत होती है, जो कि इंसान को या जानवर को या किसी क्रिएशन को एक शेप में रखे हुए। तो इससे आप इसका मीनिंग अपने जहन में बिठाकर, तो इसका मीनिंग अजमत से इसको मजीद इसके मीनिंग को आप वुसअत दे सकते हैं। तो अब हमने देखना है कि बेसिकली है तो ये 3 वर्ड्स, सुबहाना, रब्बी और अल अज़ीम। लेकिन इन 3 अल्फाज में हमने देखा था कि रब्बी को हमने 2 हिस्सों में भी तकसीम किया। हमने कहा रब प्लस या, तो इसका मतलब है कि नजर तो 3 आ रहे हैं लेकिन 4 अल्फाज हैं। इन 4 अल्फाज के हवाले से हम 4 बहुत अहम बातें इस जिक्र में से डिराइव करने जा रहे हैं, सीखने जा रहे हैं तसव्वुर और एहसास के साथ। सबसे पहले ये तरतीब के साथ हम चलेंगे, यानी सुबहाना को पहले हम सुबहाना के हवाले से हम एक बात सीखेंगे, फिर रब्बी के हवाले से हम 2 बातें सीखेंगे, और फिर अजीम के हवाले से हम एक बात। तो हम 4 बातों को सीखने जा रहे हैं इस मुख्तसर सी रकू की तस्बीह में या जिक्र में। इनको आप बहुत गौर से सुने, अपने पास नोट्स भी लिखें और अपनी फिंगर्स पे इनको आप काउंट भी करें। सबसे पहले है सुबहाना। हमने पहले भी जिक्र किया कि वो पाक है, यानी अब इसकी पाकी को कैसे मजीद हम एलैबोरेट करेंगे कि वो हर ऐप से पाक है। कैसे? वो जालिम नहीं है, नाइंसाफी नहीं करता, बेमकसद चीजों को पैदा नहीं करता, उसमें कोई कमजोरी ही नहीं, उसको किसी का खौफ नहीं है, उसका हर हुक्म बेहतरीन हुक्म है। तो ये अल्लाह ताला के बारे में उसकी पाकी को हम जितना भी अपनी इमेजिनेशन को यूज करें, अपने तसव्वुर को यूज करें और अपना फीलिंग्स उसके लिए डेवलप करें, तो हम अल्लाह ताला की पाकी के ये जो एलिमेंट है, ये जो पहलू है, इसको हम मजीद वसअत दे सकते हैं अपनी सोच के मुताबिक। रब्बी में जैसा कि बताया गया कि 2 चूंकि वर्ड्स का कॉम्बिनेशन है, तो पहले रब के हवाले से एक हम पॉइंट सीख लेते हैं कि रब वो है जो कि हमारी परवरिश करता है, हर चीज का ख्याल रखता है, खाना पीना, हमारा निजाम, जिस्म का हर सिस्टम, रिज्क, औलाद, सब कुछ देने वाला कौन है? रब ही है, हमारा रब है। उसके बाद ये है कि वो मेरा रब, इसमें जो या है ना, ये बहुत ही समझे, ये जो फ्रेज है ना रब्बी कॉम्बिनेशन, एक बहुत ही प्रेशियस फ्रेज है। ये की वर्ड है इस जिक्र में, रब्बी, मेरा रब। मेरा कहना ही बहुत बड़ा अपनायत का एक पहलू उजागर कर रहे हैं। हम अपने बच्चे को भी कहते हैं मेरा बेटा, मेरी बेटी, तो ज्यादा मोहब्बत का इजहार होता है ना। तो किसी भी चीज को ओन करना, अपनायत का इजहार करना। जैसे समझें कि किताबी, एक तो ये ना कि हम कहें ना, जैसे हमने सीखा था कि किताबों का किताबी, एक तो हो गया ना कि मेरी किताब, और एक इसका ये भी हो सकता है, हम उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं कि बहुत ही किताबी शख्स है, किताब से लगाव रखता है, किताबी कीड़ा भी कह देते हैं वैसे, या हम कहते हैं बहुत इल्मी अदबी शख्सियत है ये, ठीक है, इल्म से अदब से उसको लगाव है। या फिर लाहौरी, एक तो ये है कि लाहौरी, ही इज फ्रॉम लाहौर। एक ये होता है कि वो तो पक्का लाहौरी है, यानी कि वो तो बहुत ही लाहौर से बहुत उसको कुछ एसोसिएशन। इसी तरह रब्बी में ग्रामेटिकली तो इसका मीनिंग है रब्बी, मेरा रब, टीपीएस हमने सीखा रब्बी, मेरा रब। लेकिन इसमें एक ये पहलू भी है कि वो रब्बी है, यानी कि वो रब से बहुत ज्यादा मोहब्बत और लगाव रखने वाला। तो ये रब्बी में अपने बारे में हम बात करें, हम खुद जिक्र कर रहे हैं, तो हम कह रहे हैं पाक है मेरा रब। तो हमने अल्लाह ताला को ओन कर लिया, अल्लाह ताला को इस तरह हमने कि जिस तरह हम जिक्र कर रहे हैं, तो या अल्लाह आप पाक हैं और आप मेरे रब हैं। तो डेफिनेटली अल्लाह ताला से हमारा कनेक्शन बहुत ही खूबसूरत कायम हो गया। अब अल्लाह ताला भी यकीनन हमारी तरफ मुतवज्जो होंगे जब हम इतनी मोहब्बत से अल्लाह को ओन कर रहे हैं, पुकार रहे हैं कि मेरा रब। कौन है मेरा रब? अल अज़ीम है, और अजमत के बारे में कैसी बड़ाई है अल्लाह ताला की कि जिसको कोई झुका ना सके, जिस पर कोई दबाव ना डाल सके। अल्लाह ताला के ऊपर तो कोई भी अपना प्रेशर, कोई भी अपना इन्फ्लुएंस नहीं डाल सकता। तो ये हमने इस छोटे से जिक्र में से इतने खूबसूरत हमने पैगाम को निकाला। तो तसव्वुर करें इसके बारे में, अल्लाह ताला की पाकी के बारे में एहसास करें, और दुआ के अंदाज में
مانگیں پڑھیں اس ذکر کو کہ سبحانہ پاک ہے ربی میرا رب العظیم عظمت والا، سبحان ربی العظیم پاک ہے میرا رب عظمت والا، علم سکھا دیجیے. چھوٹی سی تسبیح ابھی اپنے آس پاس بیٹھے ہوئے کسی بھی کو سکھا دیں، گھر میں کسی بچے کو سکھا دیں، کسی بڑے کو سکھا دیں، بزرگ کو سکھا دیں، کسی ملازم کو سکھا دیں، کوئی بھی آپ کے آس پاس ہو تو آپ یہ ذکر ایک تو خود سے اس کو ریوائز کریں 2-3 مرتبہ، زیادہ مرتبہ. آپ سب کو آتا ہے، مجھے پتا ہے کہ یہ تو ہم سب کو آتا ہے، لیکن آپ اس کو اس انداز سے اب آپ اس کو پڑھیں. سبحان اللہ تعالیٰ کی پاکی کو محسوس کریں، ربی اپنا رب بنائیں، میرا رب، عظمت کا ذکر کریں، عظمت کا تصور ذہن میں لے کر آئیں. اس کے بعد جب ہم رکوع سے اٹھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں سمع اللہ لمن حمیدہ، سمع اللہ سن لی اللہ نے، لمن اس کی جس نے، حمیدہ تعریف کی اس کی. آئیے دیکھتے ہیں کہ اس کو ہم نے کیسے ان ورڈز کو کیسے ٹرانسلیٹ کیا، ان کے الگ الگ کیا معنی ہیں. یہ 2 ورڈز ہیں نا، سمیا اور اللہ. سمیا کا مطلب ہے اس نے سنا، اللہ کیونکہ آگے آ گیا تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ نے سنا. ٹھیک ہے، اکیلے ہو تو اس نے سنا، جب اللہ ساتھ اٹیچ ہو گیا تو اس کا مطلب اللہ نے سنا. اب چونکہ یہ جو سن لی ہم نے یوز کیا نا، وہ بیسیکلی آگے جو ورڈز آ رہے ہیں ان کی وجہ سے یوز کیا. تو آگے دیکھتے ہیں کیا آ رہا ہے. لی من 2 ورڈز کا کمبینیشن ہے. ٹھیک ہے، جس طرح ربی 2 ورڈز کا کمبینیشن ہے، لی من ایک لی ہے اور ایک من ہے. لی سے تو ہم واقف ہیں، جس طرح الحمدللہ ہی سب تعریف اللہ کے لیے ہے، وہاں پہ اس کا معنی سوٹ کرتا تھا لیے، یہاں پہ اس کا معنی سوٹ کر رہا ہے کی. مطلب وہاں پہ بھی ہم کیسے کہہ سکتے تھے نا کہ سب تعریف اللہ کی ہے، وہ بھی ٹھیک ہے، اور یہاں پہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ سن لی اللہ نے اس کے لیے، کہہ سکتے ہیں، مگر زیادہ بہتر اردو کی ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ ہم کہیں کہ اس کی. کس کی سن لی؟ من کی سن لی. وہ جو من ہے نا اس کی اللہ تعالیٰ نے سن لی. یہ من کون ہے؟ من وہ شخص ہے جو یہ بول رہا ہے نا، جو یہ بول رہا ہے، جو یہ بولے گا. اب اس کو کنیکٹ کریں گے. من کا مطلب ہوتا ہے جس سے. اب آپ کہیں گے کہ من کا مطلب تو ہم نے پڑھا تھا من ربو کا، ہم نے پڑھا تھا نا من ربو کا. آپ کا رب کون ہے؟ تو اس کا مطلب ہے کہ من کے 2 معنی اب تک ہم نے اس کورس میں سمجھ لی. ایک تو یہ ہے کہ یہ کوسچننگ ورڈ کے طور پہ استعمال ہوتا ہے کہ کون ہے آپ کا رب، من ربو کون ہے اس کا رب. ٹھیک ہے، ایک تو سوال کے لیے استعمال ہوگا من، اور دوسرا من کا مطلب ہوگا جو یا جس نے. اس کا ایک معنی ہو سکتا ہے جو یا پھر جس نے. تو یہ اردو کی ضرورت کے مطابق ایڈجسٹ ہو جائے گا. لی من لیے جس نے، اس کی جس نے. ابھی جب ہم اس کو جوڑ لیں گے آپس میں تو تب اس کا میننگ آپ کو اور بھی واضح ہو جائے گا. اب آ گیا حمیدہ ہو. یہ اگین 2 ورڈز کا کمبینیشن ہے. آپ کو یاد ہے کہ یہ جو ہو تھا، ہو ہوم اٹیچڈ، ہو اٹیچ ہوم، یہ جو ہو ہوم جس کے ساتھ ہم کچھ لگاتے تھے، جیسے ربو ہو ربو ہوم ربو کا ربی ربکم ربنا ربوہا ہم کرتے ہیں نا، اس کے ساتھ کچھ لگتا تھا. کبھی اس کے ساتھ ربو جیسا اسم لگا یا دینو ہو یا کتابو ہو لگا، یا اس کے ساتھ ہم کچھ حروف کو آج کل جوڑنے کی پریکٹس کریں. ہم کہہ رہے تھے لہو لہم لکا لی لکم لنا لہا. تو آپ ایک تیسری چیز بھی دیکھیے کہ اس کے ساتھ فعل بھی اٹیچ ہو سکتا ہے. تو حمیدہ ایک فعل ہے، ایک ورب ہے، جس طرح سمیہ تھا. سمیہ کا مطلب ہے اس نے سنا، حمیدہ کا مطلب ہے اس نے تعریف کی. تو یہ افعال جو ہیں ہم اپنے آنے والے اسباق میں ہم ان کی تھوڑی سی تفصیلات بھی پڑھنا شروع کریں گے، بلکہ سمیہ کو ہم اچھی طرح پڑھیں گے بھی، اس کا ٹیبل بھی پڑھیں گے. ابھی ہم ترتیب سے چل رہے ہیں، ہم کچھ اسماء کو دیکھ رہے ہیں اور حروف کی تفصیلات جان رہے ہیں اسٹیپ بائی اسٹیپ. تو آگے جا کے انشاءاللہ ہم فعل کی تفصیلات کو جانیں گے. ابھی کے لیے آپ یہ دیکھ لیجیے کہ سمیہ بھی ایک فعل ہے اور حمیدہ بھی ایک فعل ہے، اور دونوں ایک جیسے ہی فعل ہے. اور اس کے ساتھ یہ اٹیچمنٹ لگی ہوئی ہے حمیدہ ہو، یعنی کہ تعریف اس کی. جس طرح ربو ہو اس کا رب، تو حمیدہ ہو تعریف اس کی، تعریف کی اس کی. تو ہم دیکھیں کہ اس کا میننگ ہوا کہ سن لی اللہ نے. اب جب اس کو ہم کنیکٹ کر لیں تو وہ جو ہم نے من کا میننگ بنایا تھا جو یا جس نے، تو ہم جب اس کو کنیکٹ کر لیں تو بنے گا کہ سمیع اللہ سن لی اللہ نے، لیمن اس کی جس نے، تعریف کی اس کی. یہ ہو کس کو ریفر کر رہا ہے؟ ہو کا مطلب ہے وہی اللہ. تعریف کی جس نے اللہ کی، تو اللہ نے وہ سن لی. دیکھیں سمیع اللہ سن لی اللہ نے، لیمن اس کی جس نے، حمیدہ ہو تعریف کی اس کی. یہ ہو اللہ کی طرف جا رہا ہے. ٹھیک ہے. اچھا اللہ تعالیٰ
सब باتیں ہماری سن رہے ہوتے ہیں، لیکن ہم کا کچھ خاص مقام ہے، ہم کا ذکر اسپیشل کچھ ذکر آ گیا کہ اللہ تعالیٰ سب کی سنتا ہے، مگر یہاں ہم کرنے والوں کا خاص طور پہ ذکر ہے، اس لیے پورے شوق سے ہم کرنی چاہیے۔ اور ایک بات یاد رکھنی چاہیے ہمیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری حمد کا محتاج نہیں ہے، بلکہ ہم ہی اللہ تعالیٰ کی حمد کر کے بہت سے فائدے حاصل کر سکتے ہیں۔ تو اس حصے کو بھی ہم تصور کے ساتھ امیجن کریں کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری جو ہم نے تعریف کی اللہ تعالیٰ نے سن لیا۔ تعریف ہم نے کون سی کی؟ پیچھے ہم جو تعریف کری تھی اس تعریف کا ذکر ہو رہا ہے نا، جو ہم کہہ رہے تھے سبحان ربی العظیم، ہم نے اللہ تعالیٰ کو سبحان بھی کہا، ہم نے اللہ تعالیٰ کو رب کہا، پھر ہم نے اپنا رب کہا، پھر ہم نے اللہ تعالیٰ کی عظمت کا اقرار کیا۔ تو یہ سب کچھ جو ہم نے پیچھے کہا صرف 3 الفاظ میں، دیکھیں آگے ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ آپ خوش ہو جائیں، آپ کی تعریف جو آپ کے منہ سے تعریف نکل رہی ہے اللہ تعالیٰ کی، اللہ تعالیٰ نے سن لی۔ اس کو اس طرح سے امیجن کر کے سمجھیں اور دہرائیں کہ سمع اللہ، سن لی اللہ نے، لیمن اس کی جس نے، حمیدہ ہو تعریف کی اس کی۔ اس کو وقف میں آپ حمیدہ بھی پڑھ سکتے ہیں اور حمیدہ ہو بھی پڑھ سکتے ہیں، دونوں طرح سے۔ میں نے مساجد میں امام مختلف ائمہ کو مختلف طریقے سے میں نے اس کو ادا کرتے ہوئے سنا ہے، خود بھی آپ نے بھی سنا ہوگا۔ کچھ جگہوں پہ حمیدہ کہتے ہیں، ہاں آگے سے وقف کر دیتے ہیں، ہاں کی تھوڑی سی ساؤنڈ نکلتی ہے، یا پھر کچھ جگہوں پہ کہتے ہیں حمیدہ ہو، تو دونوں طرح سے بالکل درست ہے۔ تو علم سکھا دیجیے، یہ چھوٹا سا ذکر ہے، اس کو سکھائیں، بہت خوبصورت ہے۔ سب دو اس میں وربس آگے، یعنی کہ یہ آپ کے افعال آگے، اور باقی اللہ بھی ایک اسم ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کا صفاتی نام ہے، لی ایک حرف ہے، اور من ایک آج ہم نے من کا ایک نیا معنی سیکھا کہ یہاں پہ من جو ہے وہ جو کے معنی میں استعمال ہوا ہے۔ تو دہراتے ہیں دوبارہ سے، کسی کو سکھائیے، آپ کہیں گے سمع اللہ، سن لی اللہ نے، لیمن اس کی جس نے، حمدہ تعریف کی اس کی۔ اب ہم رکوع سے اٹھ رہے ہیں، اٹھتے ہوئے ہم ساتھ ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں ربنا ولک الحمد، ربنا اے ہمارے رب، وا اور لکا تیرے لیے یا تیرے ہی لیے، الحمد ہر قسم کی تعریف ہے۔ یہ ہر قسم کا ہم نے پڑھا تھا نا، الحمد کا مطلب ہے کہ یہ اس کو خاص کر دیتا ہے اور اس کو ایک وسعت دے دیتا ہے کہ الحمد یعنی ہر قسم کی تعریف۔ آئیے اس کی تفصیل بھی دیکھتے ہیں۔ ربنا میں وہی کانسیپٹ ہے رب ہونے کا، پرورش کرنے والا، اور یہ ورڈ ربنا کچھ مل رہا ہے ہمارے ٹیبل میں جو ربنا آیا تھا، کچھ مل رہا ہے کچھ نہیں مل رہا، ایسے ہی ہے نا۔ تو ہم نے تو پڑھا تھا کہ ربہ ربہم، ربو کا ربی، ربکم ربنا، اور ربوہا ہم نے تو پڑھا تھا ربنا، یہاں پہ بن گیا یہ ربنا۔ دیکھیے یہ ربنا ہے، یہ ربنا ہے۔ تو دیکھیے عربک از آل اباؤٹ یہ زیر زبر کی ساری گیم ہے نا، بہت بڑا ڈفرنس ہو جاتا ہے دیکھنے میں، تو شاید تھوڑا ہی لگ رہا ہے ڈفرنس، تھوڑا تو نہیں ہے، جو لوگ عربک کے لیے زیادہ سینسٹیو ہوتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ یہ بہت بڑا ڈفرنس ہے، یہاں پہ زبر ہے اور یہاں پہ پیش ہے۔ ربنا تو سمپلی پوزیشن کو بتا رہا ہے، یہ والے ٹیبل ہی ہوتا پوزیشن کے لیے نا، کہ کسی کا کچھ، کسی کی کتاب، کسی کا رب، کسی کا دین، تو ربو، اور پھر یہاں پہ ہم نے کہا تھا کہ ربنا، اپنے 4 فنگرز، ربنا ہمارا رب یعنی پوزیشن ہے، ملکیت ہے ایک طرح سے۔ جبکہ ربنا میں آپ دیکھ رہے ہیں ایک اردو کا لفظ، اس کا اضافہ دیکھ رہے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں اے ہمارے رب، تو یہ اے کہاں سے آیا؟ یعنی اے کی عربک اوپر کہیں مل رہی ہے آپ کو؟ نہیں مل رہی، نہیں ہے نا۔ تو اس کا مطلب یہاں پہ ایک عربک کا ورڈ ہے جو کہ ہم عربک میں عام بولتے ہیں، یا ہم کہتے ہیں نا یا اخی، یا رجل، اے کسی کو پکارنے کے لیے، او جس طرح ہم اپنی زبان میں انگلش اردو میں بھی کہتے ہیں او لڑکے، یا اس طرح سے، تو عربک میں یا ہوتا ہے۔ تو یہاں پہ بیسکلی کیا ہوتا ہے کہ یا کو ڈراپ کر دیا جاتا ہے دعاؤں میں یا اذکار میں، فار دا سیک آف ایز، آسانی کے لیے یا کو ڈراپ کر دیا گیا۔ تو یہاں پہ اصل میں تھا یا ربنا، سمجھے کہ یا تھا لیکن اب لکھا ہوا نہیں ہے، اس یا کی وجہ سے ہی یہاں پہ زبر بن گئی۔ بس ابھی آپ نے اتنی سی بات یاد رکھنی ہے کہ جو پیش تھی نا یہ زبر میں کیوں بدل گئی، یہاں پہ یا لکھا ہوا تھا، سمجھے کہ یہ بلو کلر میں یا لکھا ہوا تھا، تو بلو اور بلو آپس میں وہ نظر نہیں آ رہا۔ تو اس چیز کو ہم آگے جا کے انشاءاللہ مزید بھی سمجھیں گے۔ آگے ہم ربنا آتنا فی الدنیا کی دعا بھی آپ کے آگے والے اسباق میں پڑھیں گے، تو پھر اس کو دوبارہ سے بھی ڈسکس کر لیں گے اس کانسیپٹ کو۔ ابھی کے لیے اتنا ہی دیکھ لیجیے۔ ولکا کا ورڈ بھی لگتا تو چھوٹا سا ہے، مگر اس کو 3 حصوں میں ہم نے کھول دیا۔ وا کا تو ہمیں پتا ہے، اور مشہور زمانہ وا یعنی اور یعنی جوائن کرنے کے لیے ہوتا ہے۔ لا
کا, لا کا مطلب لیے جس طرح للہی، اور کا مطلب تیرے. اور یاد ہے آپ کو یہ لکا یاد ہے؟ لہو لہم کے ٹیبل میں ہم نے اپنے کون سی کلاس میں کیا تھا؟ لیسن آئی تھنک کلاس نمبر ہم نے کس میں کیا تھا؟ 5 میں کیا تھا. لہو کا ٹیبل، لہو لہم لکا لی لکم لنا لہا. تو لکا جو نمبر 3 پہ تھا لکا، یہ وہی لکا ہے. اور لیے تیرے یا تیرے ہی لیے. یہ ہی کا لفظ بھی ایمفیسس کے لیے آ جاتا ہے کیونکہ آگے الحمد کا ذکر ہے کہ تو اکیلا ہی اس حمد کا مستحق ہے. اور الحمد کو دوبارہ سے دیکھ لیجئے کہ الحمد کا کیا معنی تھا. 2 معنی ہم نے لیے تھے نا حمد کے، ایک ہوتا ہے تعریف اور ایک ہوتا ہے شکر. جب ال آ گیا تو اس کا مطلب ہو گیا تمام تعریفیں اور تمام شکر، سب کچھ. یہ کس کے لیے ہے؟ ربنا، اے میرے رب، اے ہمارے رب. یہ تیرے لیے، اس کو اس طرح سے جوائن کرنا نا، ہر قسم کی تعریف تیرے لیے ہے اے ہمارے رب. یہ ترجمہ کرنے کے لیے نا ریورس آرڈر میں بھی آپ جا سکتے ہیں. ریورس آرڈر میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہر قسم کی تعریف تیرے ہی لیے ہے اے ہمارے رب، یا پھر اس کو آپ اس طرح بھی کر سکتے ہیں کہ اے ہمارے رب اور تیرے ہی لیے ہے ہر قسم کی تعریف. تو یہ ہم اللہ تعالیٰ کی ہم بیان کر رہے ہیں. تو اس کو اسی طرح سے محسوس کریں، اے ہمارے رب، ربنا اے ہمارے رب. یہ ربنا آپ نے یاد رکھنا ہے کہ اے ہمارے رب اس کا ٹرانسلیشن ہے، ولکا اور تیرے ہی لیے الحمد ہر قسم کی تعریف ہے. تو جب ربنا کہنے نا تو دل سے خود بخود اللہ کی تعریف اور شکر کے الفاظ نکلیں اور پورے جذبات کے ساتھ. لیکن اب ہم سارا کچھ یہ سیکھ ہی رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہم کس طرح کنیکٹڈ ہیں، کس طرح ہم جھکے ہوئے ہیں، کیسے ہم اپنی عاجزی کا ہم نے پوسچر بنا لیا ہے اور الفاظ بھی منہ سے ادا کر رہے ہیں. تو اب اس کو دل سے بھی محسوس کریں، جذبات کے ساتھ اس کو محسوس کرتے ہوئے ہم نے یہ اذکار جو ہیں ادا کرنے ہیں. تو اللہ تعالیٰ اس کا جواب بھی اتنی خوبصورتی کے ساتھ پھر ہمیں دے رہے ہیں. ربنا ولک الحمد، اے ہمارے رب اور تیرے ہی لیے ہے ہر قسم کی تعریف. ربنا اے ہمارے رب، سکھائیے، علم سکھا دیجیے، ولکا اور تیرے ہی لیے الحمد ہر قسم کی تعریف ہے. اب یہ جو ہے وغیرہ ہم لگاتے ہیں نا، یہ اردو کا میننگ کمپلیٹ کرنے کے لیے ہم اس میں لگاتے ہیں. ویسے تو الحمد کا مطلب ہے نا ہر قسم کی تعریف، لیکن یہ ہمارا ایک میننگ فل سینٹینس بن رہا ہے. جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رکوع سے سر اٹھاتے تو کہتے، ایک تو یہ ہم نے پڑھا نا سمیع اللہ لمن حمدہ ربنا ولک الحمد. تو کچھ اضافی اذکار بھی کرتے، بہت خوبصورت یہ اذکار ہیں. کچھ لوگوں کے لیے آج یہ ہو سکتا ہے اذکار بالکل نئے ہوں، کچھ لوگوں نے ہو سکتا ہے سنے ہوئے ہوں. تو ان کو ضرور توجہ سے سنیے، سمجھیے. کیا اذکار ہیں؟ ملء السماوات وملء الارض وملء ما بینہما وملء ما شئت من شیء بعد. آئیے اس کی تفصیل دیکھتے ہیں. ملء السماوات، یہ آپ کی سلائڈ میں جو پہلے آ جاتا ہے نا بلو کلر میں جو ہائی لائٹ ہوتا جاتا ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اب آپ نے ان ورڈز کے اوپر یہاں پہ اپنی اٹینشن پے کرنی ہے. ہم ان ورڈز کو ایکسپلین کریں، ٹھیک ہے. تو ملء السماوات میں 2 ورڈز ہمیں نظر آ رہے ہیں نا. تو پہلی سلائڈ میں ہم ملء کو بتائیں گے، پھر آپ کو سماوات بتائیں گے. تو ملء کا مطلب ہوتا ہے بھر کر. آپ نے شاید یہ ورڈ سنا ہو، قرآن میں تو پڑھا ہی ہوگا کچھ لوگوں نے. قال الملأ، ملأ کیا ہوتے ہیں؟ سردار، ٹھیک ہے. تو وہ سردار بھی جو ہے نا وہ بھرے ہوئے ہوتے ہیں نا، فل آف پرائڈ ہوتے ہیں، فل آف مائٹ ہوتے ہیں نا سردار. تو اس سے تھوڑا سا اگر آپ کنیکشن بنانا چاہیں، اپنے مائنڈ میپ بنانا چاہیں کہ ملء کا کیا مطلب ہے؟ بھر کر. کیا بھر کے؟ آسمان بھر کے. تو ملء کو تھوڑا سا مزید پریکٹس کرنے کے لیے اگر آپ سمجھیں کہ ملء بطن کا مطلب ہوتا ہے پیٹ بھر کر، ملء جیب، جیب بھر کر. یہ یاد رہے گا ویسے نا، جیب بھرنے کا ہمیں زیادہ شوق ہوتا ہے، ویسے سارا ہی ہوتا ہے. ملء السماء آسمان بھر کر، اور ملء کوب، کوب کپ ہوتا ہے نا، ہمارے کپ سے ملتا جلتا ہے ورڈ ہے نا. عربک میں تو پے نہیں ہوتا نا، تو کپ شاید یہیں سے کوب، کافی الفاظ ہوتے ہیں جو یوں بن جاتے ہیں نا. تو ملء کوب کپ بھر کر، یا آئی تھنک کپ ہی ہوتا ہے. یس، قرآن میں بھی یہ ورڈز آ گئے ہیں. تو دیکھیے ملء کا مطلب ہے بھر کر. کیا بھر کر؟ سماوات، ایک آسمان کی بھی بات نہیں ہوئی، آسمانوں کے بھرنے، اور بریکٹ میں کے برابر. تو یہ اس کا کانسیپٹ ابھی بعد میں سمجھتے ہیں. آسمانوں کے، اصل میں ملء سماوات کا مطلب آسمانوں کے بھرنے. تو اردو کی سینس ڈیولپ کرنے کے لیے کہا جاتا ہے کے برابر، ٹھیک ہے. اچھا، سماوات کا ورڈ اگر آپ دیکھیں، غور کریں، اگر آپ اس کو اردو سٹائل میں لکھیں نا تو یہ ویسے بنتا ہے واو الف تا. یہ جو اوپر کھڑا الف ہے نا، یہ الف اس کو آپ سیپریٹ کر کے بھی لکھ سکتے ہیں، یہاں پہ بھی آپ لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ ہو جائے گا سماوات
اس کا کیا مطلب ہے؟ یعنی الف تا اینڈ میں لگا. جب کسی ورڈ کے اینڈ میں الف تا آ جاتا ہے تو کچھ ہمارے ذہن میں تھوڑی سی وہ گھنٹی بجنی چاہیے نا کہ ہم نے کہاں پہ یہ والا ہم نے پیٹرن کہاں پہ سمجھا تھا. تو ہم نے سمجھا تھا نا مسلمات, مؤمنات, صالحات, تو یہ بالکل ویسا ہی ورڈ ہے سماوات. جب ہمیں پتہ چلا کہ یہ ایک جمع کا پیٹرن ہے اور مونس کی جمع کا پیٹرن ہے, تو ہم اس کی تھوڑا سا بیکورڈ جا کے دیکھتے ہیں کہ اس کا واحد کیا ہو سکتا ہے. تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس کا واحد ہے سما. اس کے اینڈ میں حمزہ ہے, اس کے اینڈ میں گول تار نہیں ہے. یہ تھوڑا سا ایک ایکسیپشنل ورڈ ہے. ٹھیک ہے, ابھی ہم صرف اتنا ہی جانیں گے کہ سما کا مطلب ہوتا ہے آسمان اور سماوات کا مطلب ہوتا ہے آسمان. قرآن میں 310 ٹائمس یہ ورڈز مل کے آئے ہوئے ہیں. اور سماوات اصل میں کیا ہے؟ مونس کی جمع ہی ہے. ٹھیک ہے, مونس جمع کا پیٹرن ہے جیسے ہم نے مسلمات پڑھا تھا. آگے دیکھتے ہیں کہ وَمِلْءَ الْأَرْضِ, وا کا بھی ہمیں پتہ چل گیا, مل کا بھی پتہ چل گیا, بھرنا. اور الارض ہوتے زمین, جسے ہم اردو میں بولتے ہیں اراضی, بولتے ہیں نا زمین. پھر وا ملآ, یہ دونوں ورڈز ہمیں پتہ ہیں. اچھا, میں ماں کے ورڈ کو بھی یہاں پہ ایکسپلین کرنا چاہوں گی کہ یہاں پہ ماں کا میننگ آیا اور بھر کر جو, ماں کا میننگ آیا بھر کر جو. جبکہ اس سے پہلے ہم نے ماں کا کیا میننگ پڑھا تھا؟ ہم نے ماں کا کوئی میننگ پڑھا تھا نا. ماں کا ہم نے کیا میننگ پڑھا تھا؟ ہم نے پڑھا تھا کیا, ٹھیک, کیا پڑھا تھا نا, ماں دینو کا کیا ہے؟ تمہارا دن. ماں دینو کا ہم نے پڑھا تھا. یہاں پہ ہم پڑھے ہیں ماں کا میننگ جو. ہم کیا پڑھے ہیں اس کا میننگ جو. ٹھیک ہے نا, تو اس کا مطلب ہے کہ ماں کے ہم نے دو میننگ سیکھ لی, ایک ہے جو اور ایک ہے کیا. ٹھیک ہے نا, دو میننگز ہم نے ماں کے سیکھی ابھی تک. جس طرح ہم نے ماں کی دو میننگ سیکھے نا کہ ایک تھا من ربو کا اور ایک تھا من ہم نے جو لیمن میں ہم نے جو کے معنی میں سیکھا. بالکل ویسے ہی ماں کا معنی بھی جو ہو سکتا ہے, کنیکشن کے لیے یہ ورڈز بھی یوز ہوتے ہیں, من بھی اور ماں. ایک تو اس طرح سے ہم ماں کا ایک معنی ہم سمجھ سکتے ہیں اور ایک تو ہمیں کوشچننگ کے لیے پتہ ہی ہے. اس کے بعد یہاں پہ ورڈز یوز ہوئے ہیں بینہما. تو یہ بھی دو ورڈز کا کمبینیشن ہے, ایک ہے بینا اور ایک ہے ہما. بین کا مطلب ہوتا ہے درمیان, اردو میں بھی بولتے ہیں بین بین ہے یا ماں بین, میرے اور آپ کے ماں بین, یہ معاہدہ ہو گیا. ٹھیک ہے, ماں بین یا بین. تو بین کا مطلب ہے درمیان, ہما ہے دونوں. اب اصل میں یہ ہما کیا ہے؟ جس طرح ہم نے پڑھا ہوا اور ہم نے ہم پڑھا, اس کے بیچ میں اگر دو فنگرز کو یوز کر لیں, ٹی پی آئی میں اگر ہم دو فنگرز کو یوز کریں, ایک فنگر تھی ہماری ہوا کے لیے اور دو ہیں ہما کے لیے. آج ہم ڈیول کا ایک ورڈ سیکھ لیتے ہیں, although ہم اپنے ٹیبلز میں ڈیول کے ورڈز کو کور ابھی نہیں کریں گے, لیکن یہاں پہ چونکہ آگے ہے ذکر میں, تو ہم دیکھتے ہیں ہوا اور ہم, ہما. سو ہوا ہما ہم, ہوا ہما ہم. اس طرح سے آپ یاد رکھ سکتے ہیں کہ ہما کا مطلب ہے دو. اچھا, یہ کن دو کی بات ہو رہی ہے؟ یہ جو ہمارا جس کے ذکر میں جو آ رہا ہے نا سماوات اور یعنی کہ آسمانوں اور زمین کی, یہ دو چیزوں کے بارے میں بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد اسی کو دوبارہ سے دیکھ لیں, اس کو کنیکٹ کر لیں آپس میں. کیا ہو رہی ہے, بات کیا ہو رہی ہے؟ اصل میں پیچھے اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کی جا رہی تھی. اب حمد کتنی ہے, حمد کی وہ اس کی وسعت اور اس کی کوانٹٹی سمجھ لیں, انٹینسٹی سمجھ لیں, اس کو بیان کرنے کے لیے یہ الفاظ ادا کیے جا رہے ہیں کہ ملء السماواتی, آسمانوں کے بھرنے کے برابر, و ملء الارض, اور زمین کے بھرنے کے برابر. اچھا, یہاں پہ بات ختم نہیں ہوئی, یہاں پہ اکتفا نہیں کیا گیا, بلکہ کہا گیا وَمِلْءَ مَا بَيْنَهُمَا, اور بھار کر وہ جو ان کے درمیان ہے, یعنی آسمانوں اور زمین. ہمیں تو یہی پتہ چلتا ہے نا انسان کو کہ آسمان ہے اور زمین ہے اور اس کے درمیان جو کچھ بھی ہے سب کچھ بھر لے تو یہ پوری کائنات سمجھے بھر گئی. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو یہ الفاظ ادا کرے ہیں, یہ اللہ تعالیٰ کی اس تعریف کو بیان کرنے کے لیے کہہ رہے ہیں کہ آسمان بھی بھر جائے, زمین بھی بھر جائے, اور جو ان دونوں کے درمیان ہے سب کچھ بھر جائے. اچھا, یہاں پہ بھی بات ختم نہیں, بلکہ آگے کہا وَمِلْءَ مَا, اور بھر کر وہ جو, یہ ہم نے دیکھ لیا ملء بھرا ہوا, ماں وہ جو, کنیکشن کے لیے, شئت تو چاہے, من شیء کسی چیز میں سے, بعد اس کے بعد. تو شئت کا مطلب ہے تو چاہے, اردو میں بھی ہم انشاءاللہ اسی مادے سے ہم لفظ بولتے ہیں شاء, جو تو نے چاہا. ٹھیک ہے, تو شیئن بھی ہم اردو میں شے بولتے ہیں نا, شے اشیاء بھی بولتے ہیں, اشیاء خود و نوش بولتے ہیں نا. تو یہ وہی ورڈز ہیں, شیئن اس کا واحد ہے اور اشیاء اس کی جمع ہے, اور یہ جمع کا ایک وہ پیٹرن ہے جس کو ہم نے ٹوٹی پھوٹی جمع یا جمع مکسر
کی کیٹیگری میں یاد کیا ہوا ہے، جیسے اسم سے اسما یا یوم سے ایام، اسی طرح شیئن سے اشیاء. تو کسی چیز میں سے بعد بھی ہمارے لیے اردو کا لفظ ہے. دیکھیے اس میں تو بہت سارے ورڈ اردو کے آگے نا، یہ ابھی ہم تقریباً اردو میں بولتے ہیں انشاءاللہ. من سے ہم واقف ہو گئے، اور یہاں پہ من جو ہے وہ سے کے معنی میں نا، جو ہم نے من کا ٹیبل بھی کیا تھا، من ہو اور من ہو. تو یہاں پہ من کے بعد ہم نہیں آیا بلکہ شیئن ایک ورڈ آ گیا نا. اس کے بعد بھی اردو کا ہی ابھی میں بول رہی ہوں، اس کے بعد اور پھر بعد بھی آ گیا. یعنی کتنے زیادہ فریکوینٹلی یوزڈ ہمارے اردو کی یہ ورڈس ہیں. اچھا اب آپ دیکھیے کہ یہ جو پوری بات ہو رہی ہے اس کو ذرا پیچھے سے جا کے دوبارہ دیکھ لیجیے کہ کہہ رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں کہ ملء السماواتی و ملء الارض و ملء ما بینہما، آسمانوں کے بھرنے کے برابر، زمین کے بھرنے کے برابر، اور بھر کر جو ان کے درمیان ہے. ویسے ہے کیا وہ جو حمد کی بات ہو رہی ہے، اصل میں یہ اس حمد کو فردر وہ ایلیبوریٹ کر رہے ہیں کہ اتنی حمد میں آپ کی کر رہا ہوں، اور زمین اور آسمان ان دونوں کے درمیان. اور پھر کہہ رہے ہیں کہ اچھا کچھ ایسی چیزیں ہوں گی جو مجھے نہیں پتا، آپ کو پتہ ہے. ڈیفینیٹلی اللہ تعالیٰ کا علم تو لامحدود ہے، ہمارا تو بہت محدود ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں اور بھر کر وہ تمام چیزیں جو تو چاہے، یعنی ان کے علاوہ جو بھی چیزیں جو کہ ہمیں نہیں پتا، جو آپ چاہیں وہ بھر دیں کسی چیز میں سے. اس کے بعد یعنی زمین و آسمان کے بعد اور زمین و آسمان کے مابین جو کچھ ہے، اس کے بعد جو بھی آپ چاہیں بھر دیں. مطلب کوئی سیارے ہیں، کوئی گلیکسیز ہیں، کوئی سمندر ہیں، کوئی اوشنز ہیں، کچھ جو بھی ہے نا، جنت ہے، وٹ ایور، آپ بھر دیں، اس کو بھی بھر دیں. یہ سب کہنے کا کیا مقصد ہے کہ میں اتنی تعریف کر رہا ہوں کہ یہ سب کچھ آپ بھر دیں. اتنی تعریف یعنی کہ جس طرح ہوتا ہے نا کہ میکسیمم اپنی طرف سے ایمفسائز کر کے بتایا جا رہا ہے. اچھا اسی سے ریلیٹڈ ہم ایک چیز کو پہلے دیکھ لیتے ہیں کہ آج کل کی جو جدید ریسرچ ہے ویسٹ میں، آج کل بہت ٹرینڈ ہے کہ کچھ سکسیس ٹرینرز ہوتے ہیں جو کہ لوگوں کو کمفرٹ دینے کے لیے نا کہتے ہیں کہ کامیاب اور خوشگوار زندگی گزارنے کا راز بتاتے ہیں. کہتے ہیں کہ گریٹیٹیوڈ آپ لوگ اختیار کریں، شکر گزاری کا رویہ اختیار کریں، تو آپ لوگ خوش رہیں گے، سکسیسفل ہوں گے. اچھا وہ کہتے ہیں، وہ ایک ٹپ بتاتے ہیں، کوئی پروفیسر صاحب ہیں وہاں پہ، وہ ٹپ بتاتے ہیں، نان مسلم ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہر روز رات کو سوتے ہوئے اپنے پورے جسم کو شکر میں ڈبو دیں، جیسے کہ ایک ایک ذرہ شکر میں تیر رہا ہے، جیسے گویا کہ شکر کا پانی ہے. میں بھی اس میں آپ کے جسم کا ایک ایک پارٹیکل جو ہے بس وہ سویم کر رہا ہے نا، ڈراؤن کر لیں اپنے آپ کو اس پانی میں، اس شکر میں نا. تو وہ کہتے ہیں کہ کیا ہوگا کہ آپ بہت خوش رہیں گے، پازیٹیو ہو جائیں گے، آپ کے اندر شکر گزاری کا جذبہ پیدا ہوگا. تو اگر ان سے کوئی پوچھے، کسی نے پوچھا کہ وہ کیا مطلب کیا ضرورت ہے شکر گزاری کی، کیوں ہم شکر گزاری کریں، تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں آپ سانس لے رہے ہیں، آکسیجن ہے، پانی ہے، ہوا ہے، کھانا ہے، کمفرٹس ہے لائف میں، کیا نہیں آپ کی لائف میں، تو لہٰذا آپ کو بہت زیادہ شکر گزار ہونا چاہیے. یہ ایک نان مسلم پروفیسر صاحب کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، کہہ رہے ہیں ایسا کرنا چاہیے. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا دیکھیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ زمین اور آسمان کو بھر لیں، اور اس کے علاوہ زمین اور آسمان کے اندر کچھ بھی اس چیزیں وہ بھی بھر لیں. اور اتنا کافی نہیں، انہوں نے کہا کہ بلکہ اللہ تعالیٰ اپنی مرضی سے جس چیز کو بھرنا چاہے اپنی شان کے مطابق بھر دیں، اور میری طرف سے، ہماری طرف سے اتنی حمد کو قبول کر لیں. آپ اس کی انٹینسٹی پہ، آپ اس کی ڈیپتھ پہ، اس کی وسعت پہ غور کریں. اس دعا کو، بہت خوبصورت دعا ہے، اس کو یاد کر لیجئے. بہت ہی آپ کو یہ دعا پڑھ کے ایک خاص قسم کی کیفیت آپ کے اوپر انشاءاللہ طاری ہوگی جب آپ اس دعا کو سمجھ کے پڑھیں گے. ابھی آج ہی آپ کسی کو سکھائیں گے تو آپ کو یہ دعا یاد ہو جائے گی. دیکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ایک سبق ہمیں حاصل ہوتا ہے کہ آرام دہ زندگی میں تو شکر کرنا آسان ہے، جس طرح ویسٹ میں ہے یا بلکہ ایسٹ میں ہمارے پاس کون سا کوئی کمفرٹس کی کمی ہے. ہر چیز کا تو ہمارے پاس انتظام ہے، گرمی کا، سردی کا، کتنا کمفرٹ ہے ہماری لائف میں. ہم اگر الحمدللہ کہہ لیتے ہیں، شکر ادا کر لیتے ہیں، تو یہ کون سا مشکل ہے، آسان ہے نا. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ذرا جائزہ لیجئے کہ وہ کس قدر آزمائے گے، کیسے ستائے گے، کیسی مشکلات کا ان کے اوپر سامنا ان کو کرنا پڑا. کھانے تک کو کچھ بعض اوقات میسر نہیں ہوتا تھا، یا اگر ہوتا بھی تھا تو ایسا تو نہیں ہوتا تھا جیسے ہم کھانے کھا رہے ہیں لگژریس اور اتنا سب کچھ. وہ تو بالکل سمپل ان کی لائف تھی اور ہارڈ لائف تھی. اس کے باوجود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شکر و تعریف کے جذبات اور الفاظ کو دیکھیں کہ پوری کائنات کو بھر دینا چاہتے ہیں. خاص طور پہ جو آخری جملہ ہے تو بہت ہی انکریڈیبل ہے نا، امیزنگ بات ہے کہ وہ مل شئت من شیء بعد، یعنی کہ مجھے نہیں پتا، زمین و آسمان میں جو چاہیں سب کچھ کر. یعنی کہ یہ شکر کے جذبات کی عظیم ترین سطح کو وہ ٹچ کرتے ہیں. یہ ذکر کوئی معمولی ذکر نہیں ہے. اس کو اس طرح سے نہیں لینا کہ بس زبان سے ادا کیا اور بس ختم ہو گئی بات اور ہم بس جھک رہے
और एक्सरसाइज करें, अपने झुकने का वो हक अदा हो जाएगा कि जब हम इन अस्कार को इस तरह से महसूस करेंगे, इनकी मीनिंग्स को जानेंगे। ये तो पूरी की पूरी इसकी तशरीह बयान की गई है, इसके ऊपर गौर कीजिए, इसके ऊपर सोच विचार कीजिए, और फिर आप यकीनन अपनी नमाज की क्वालिटी में एक बहुत एक लेवल अप महसूस करेंगे इंशाल्लाह। और ये जो आजकल के सक्सेस ट्रेनर्स हैं, इन्होंने हमें क्या सिखाया है, अगर हम सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को अपना लें, पकड़ लें, तो हम कामयाबी दुनिया और आखिरत में हासिल करेंगे इंशाल्लाह। आइए सजदे की तस्बीह की तरफ चलते हैं। रुकू की तस्बीहात हमने बहुत डिटेल से पढ़ी। सजदे की तस्बीह क्या है? छोटी सी उसी तरह 3 हरूफ पर मबनी तस्बीह है, बहुत खूबसूरत अल्फाज हैं, वही अल्फाज हैं तकरीबन। सुबहाना रब्बी यल आला, सुबहाना पाक है, हर ऐब से पाक है। रब्बी मेरा रब, यानी रब भी है और मेरा भी है। अल आला सबसे बुलंद है। ये दोनों अल्फाज तो हमने सीखे। सुबहाना यानी अल्लाह ताला की जात में से हर किस्म के नकाइस की हमने नफी कर। रब्बी हमने कहा तो अपनायत का इजहार किया कि मेरा रब है। अल आला को देखते हैं। अल आला का मतलब है सबसे बुलंद। याद है हमने आजान के सबक में सीखा था कि कबीर का मतलब बड़ा और अकबर उससे बड़ा, ठीक है। तो हमने कहा था कि अल्लाह के लिए जब अकबर यूज होगा तो हम कहेंगे सबसे ज्यादा बड़ा। लेकिन वैसे अगर इसके साथ अल लग जाता है तो ये अरबिक में इसका मतलब होता है कि सबसे बड़ा, यानी कि हम जिस तरह हमने अल में भी हमने कहा था कि अल लग जाता है तो किसी चीज को खास भी बना देता है और उसमें एक वसत भी पैदा कर देता है। इसी तरह सगीर छोटा, असगर उससे भी छोटा, यानी अल असगर सबसे ही छोटा। इसी तरह अली ऊंचा, आला ज्यादा ऊंचा या ज्यादा मतलब बुलंद। अल आला सबसे, अल लग गया, सबसे ज्यादा बुलंद। ये हमारा लफ्ज है जो हमने सजदे की इस तस्वीर में सीखा। अच्छा सजदा क्या है? यानी हमने क्या किया कि जमीन पे जाके अपनी पेशानी जमीन पे टिका दी। यानी आप इस पोस्टर पे भी गौर करें ना कि कैसे हमारे जो शख्सियत का सबसे अहम तरीन, सबसे ज्यादा जो इज्जत वाला मर्तबे वाला हिस्सा होता है उसको जाके हमने जमीन पे लगा दिया। अब हम ये अस्कार बोल रहे हैं तो इनको बोले इस तरह से कि महसूस करें इनके मीनिंग को कि सुबहाना पाक है, रब्बी मेरा रब है। कौन है? अब ये अपने रब की सिफत बयान करें। अल आला सबसे बुलंद है। सजदे की हालत देखिए ना, मुकम्मल सुपुर्दगी है। अब ये मतलब सजदा सिर्फ खालिक को हम कर सकते हैं, सिर्फ अल्लाह ताला को हम कर सकते हैं, कभी और किसी भी जगह पे ना तो अलाउड है ना रिकमेंडेड है। हम सजदा नहीं कर सकते, हम अपना माथा नहीं टेक सकते। आपको पता ही है कि माथा और हमारा नाक मतलब कितना अहम है ना, कि जो हम वो लगा देते हैं, हाथ अपने जमीन पे लगा देते हैं। वैसे तो बड़े मुहावरे भी आपने सुने होंगे ना कि मतलब पेशानी कि वो कितनी वो इज्जत होती है और नाक पे मक्खी नहीं बैठने देते और इस तरह से। मतलब ये जो हमारा चेहरा है ये तो हमारे लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट एक हमारी जिस्म का एक सबसे समझे कि ऐसा हिस्सा है कि जिसके लिए हम रिस्पेक्ट चाहते हैं हमेशा। और देखें कि हम अल्लाह ताला के आगे नमाज में कैसे उसी हिस्से को यूं जमीन के साथ जाके टच करें। जब इतना कुछ कर रहे हैं ना, फिजिकली कर रहे हैं, सब कुछ है, तो ये जो अस्कार बोल रहे हैं इनको इनके मीनिंग के ऊपर पूरी तवज्जो के साथ सोचें और समझें और तसव्वुर करें। क्या? अल्लाह ताला की पाकी, सुबहाना उसकी पाकी, रब्बी से उसकी रबूबियत कि वो रब है मुझे पाल रहा है। फिर रब्बी में जो या है उससे अपनायत कि वो मेरा रब है। और अल आला अल्लाह ताला की बुलंदी कि कितना बुलंद है। यानी देखें मतलब कितना कंट्रास्ट है देखा जाए तो। अल्लाह ताला की बुलंदी के बारे में क्या कहना, यानी इंसान क्या है, कोई कंपैरिजन हम नहीं कर सकते, कोई मिसाल नहीं हम दे सकते कि अल्लाह ताला तो अर्श पर है, सबसे बुलंद है। और बंदे की पोजीशन देखें, ये सच्ची पोजीशन है कि वो बिल्कुल जमीन के साथ जाके लगा हुआ है। और देखिए अल्लाह ताला ने हमें इस पोजीशन में भी कितना बड़ा एजाज दे दिया कि तुम तो सबसे ज्यादा मुझसे करीब हुआ, तो और हमें क्या चाहिए। और ये सिर्फ अल्लाह का और हमारा मामला है कि हम अल्लाह के आगे इस तरह से झुक के, और अल्लाह ताला ने कहा कि सजदे में इंसान मेरे सबसे ज्यादा करीब होता है। तो आइए तवज्जो से पढ़िए, इसको समझिए। सुबहान रब्बियल आला, पाक है रब्बी मेरा रब, अल आला सबसे बुलंद है। दुनिया में हम सभी चाहते हैं बहुत अच्छी लाइफ गुजारें, तो हमें उसके लिए क्या करना है? पॉजिटिव एटीट्यूड रखना है और ग्रेटिट्यूड, मस्बत रवैया और शुक्रगुजारी।
کو اپنانا ہے ہم نے. اور نماز ہم نے شروع کی تھی الحمدللہ سے اور ختم بھی ہم کر دیتے ہیں وَلَكَ الْحَمْدُ پہ, یعنی کہ حمد جو ہے وہ کتنی اہم ہے, تسبیحات کتنی اہم ہے. یہ سبحان اللہ اور الحمدللہ یہ بہت بڑی تسبیحات ہیں. تو ہم روزانہ 200 سے زائد بار تو یہ تسبیحات پڑھتے ہیں نا. رکوع میں آپ کاؤنٹ کریں, سجدے میں آپ کاؤنٹ کریں, پھر ہم 33 ٹائمز ہر نماز کے بعد بھی پڑھتے ہیں, رات سوتے ہوئے بھی پڑھتے ہیں, تو مور دین 200 ٹائمز ہم پڑھ رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ چاہتے بھی ہیں کہ ہم بار بار یہ باتیں دہرائیں, ہمارا ہی فائدہ ہے. تسبیح کرتے وقت ہم جھکتے ہیں, زمین پر سر رکھتے ہیں, رکوع میں ہم گھٹنوں پہ یوں ہاتھ رکھ کے جھک رہے ہیں. تو گویا ہم کیا کہہ رہے ہیں, جو ہم کہہ رہے ہیں نا یہ ہمیں دل سے کہنا ہے, دل سے اس پہ راضی ہونا ہے کہ یا اللہ میں راضی ہوں, مجھے کوئی شکایت نہیں ہے آپ سے, آپ نے جو کچھ بھی کیا ہے میرے لیے وہ سب بالکل درست تھا, میں اس کو قبول کرتا ہوں. مثبت رویے کے ساتھ ہمیں یہ تسبیح پڑھنی ہے. اور ایک اور بات بھی یاد رکھیے, جب ہم نے کہہ دیا, اقرار کر دیا کہ اللہ تعالیٰ ہر عیب سے پاک ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ جو ہمارے اوپر اگر کوئی مشکل حالات آئے ہیں لائف میں, سب کی لائف میں مشکل حالات آتے رہتے ہیں, تو یہ ہماری غلطیوں کا نتیجہ بھی ہو سکتے ہیں یا اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی امتحان ہے یا آزمائش ہے. تو ہم نے دونوں طرح سے ہر سچویشن میں یعنی صبر ہی کرنا ہے, اور اسی میں ہماری کامیابی کا راز ہے. آئیے اس کو پڑھتے ہیں اور دوسروں کو سکھاتے ہیں. سبحانہ پاک ہے, ربی میرا رب, الاعلی سب سے بلند ہے, علم سکھائیے, اس کو سکھائیے, اسی انداز سے سکھائیے. آج آپ نے جو اس کے بارے میں سیکھا, جو آپ نے محسوس کیا, جو آپ نے سمجھا, اس کو اسی انداز میں, اور یہ جتنی بھی تفصیل آپ نے جانی رکوع کے خاص طور پہ جو دوسری والی ہم نے نئی اگر دعا سیکھی, آپ ضرور دوسروں کو سکھائیے, اور اس کے بارے میں تصور اور احساس کے اس لوگوں کو آپ عمل میں لائیں, کام میں لائیں, کہ آپ نے دعا کے انداز میں پڑھنا ہے, آپ نے اپنے احتساب کرنا ہے, پلان کرنا ہے, اور تبلیغ کیسے کرنا ہے. تھوڑا سا اس کو بھی ہم دیکھتے ہیں کہ دعا کریں کہ یا اللہ میری مدد کریں کہ میں زندگی کی ہر آزمائش کو قبول کر سکوں, اور دوسری کوئی شکایت نہ کروں. میں یہ نہ کہوں وائی می, میرے ساتھ کیوں ہوا, یہ نہیں کہنا. اپنا احتساب بھی کریں, اگر میں ایسا کرتا ہوں, میں کوئی شکایت کرتا ہوں, اپنے رنگ, اپنی شکل, صورت, خد و خال, خاندان, حالات, موسم, بڑی گرمی ہے, بڑی سردی ہے, یہ ہے وہ ہے, اگر میں اس طرح کرتا ہوں تو میں اپنے آپ کو فکس کروں, کریکٹ کروں اپنے آپ کو. پلان بنائیں اپنی اصلاح کا, اپنے عمل اور اپنی سوچ کی بہتری کے لیے پلان بنائیں, اور تبلیغ کریں. جو کچھ آپ نے سیکھا اس کو سکھائیں, لوگوں کو بتائیں کہ میں نے اتنے خوبصورت انداز میں آج میں نے رکوع اور سجدے کی تسبیحات سیکھی ہیں. بلیو می کہ یہ آپ کو بڑی بڑی تفاسیر میں بھی اس طرح کا امپیکٹ نہیں ملے گا جس طرح سے ڈاکٹر صاحب نے ہمارے لیے کورس بنایا اور ہم نے اس کو سیکھا. ہمیں سے بہت سے لوگ پہلے سے بہت کچھ جانتے تھے, لیکن جب ہم اس انداز سے ان اذکار کو پڑھ رہے ہیں تو یقیناً ہمیں بہت ایک ڈفرینٹ اس کا ایک امپیکٹ ہمارے اوپر ہو رہا ہوگا. ہماری نماز پہ بھی, ہماری نماز کی کوالٹی میں بھی بہت اچھا فرق پڑ رہا ہوگا. ساتھ ہی ہم اپنے سبق کے بی حصے کی طرف بڑھ جاتے ہیں, کیونکہ ہمارا لیسن چھوٹا ہی تھا, بس اس کی تھوڑی سی ایکسپلینیشن وغیرہ ہم نے زیادہ کی, اور جو بی پارٹ ہے وہ بھی اس میں بیسیکلی ہم نے 3 ورڈز ہی کور کرتے ہیں, اتنے زیادہ ورڈز نہیں ہیں. ہم ان کے ٹیبلز کریں گے. الا, ما اور عندہ یہ ہیں کیا؟ ٹاپک پہ تو لکھا ہوا یہ حروف جر ہیں. تو ایک بات آپ نوٹ کر لیں کہ یہ جو الہ ہے نا, یہ تو ہے نا, یہ جو الہ ہے آپ کا یہ تو ہے حرف جر, ٹھیک ہے نا, یہ والا حرف جر ہے. اور باقی جو 2 ورڈز آپ کو نظر آ رہے ہیں, یہ ما اور اندا, یہ کیا ہیں؟ یہ اصل میں اسم ہوتے ہیں. آئیے اس کی تفصیل کو آگے جا کے جانتے ہیں. تو ہم گرامر کو ٹی پی آئی کی یہ جو ہم مشق کرتے ہیں, ہم کیسے اس کے بارے میں کہتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں سنیے, سب سے پہلے تو سنیے, پھر دیکھیے, پھر کیا کریں؟ سوچیے, پھر بولیے, بتائیے, یعنی بتائیں ہوا ہم کر کے ہم بتا رہے ہیں نا, پھر دل سے کریں, یعنی اس کو شوق سے کریں. ایسے نہیں کہ بس وہ ہیزیٹیٹ کر رہے ہیں اور بس مطلب کچھ کر لیا, کچھ نہیں, پورے دل سے کریں اور مل کے کرنا از ویری امپورٹنٹ. پیئر کی فارم میں کریں, گروپ فارم میں کریں. اس سلائڈ سے تو آپ واقف ہو چکے ہوں گے کہ الفاظ جو بھی قرآن میں ہمیں جو کچھ بھی نظر آتا ہے, جو ٹیکسٹ بھی لکھا ہوا نظر آتا ہے, یا وہ اسم ہوگا یا فعل ہوگا یا حرف ہوگا. اسم کا مطلب ہے نام, چیز, جگہ, یعنی کوئی بھی صفت وغیرہ کسی کی. ہم پڑھ بھی رہے ہیں اس کورس میں, ہم نے کافی اسماء پڑھے, مسلم, مسلمون, اور بھی ہم پڑھے ہیں. سبحان یہ ایک اسم تھا, رب بھی ایک اسم ہے, اللہ اسم ہے, الہ اسم ہے, وہ سے ہم پڑھ رہے ہیں. ہمیں مالک یوم الدین, مالک تھا, یوم تھا. بلکہ آپ لوگ یہ اب ایکسرسائز بھی کیا کریں کہ اس کورس کا ہی جو آپ کا ٹیکسٹ چل رہا ہے نا, جو بھی کنٹینٹ ہے, اس کے اوپر آپ 3 کلرز کے ہائی لائٹرز لے سکتے ہیں. ایک کلر کو آپ اسم سے ہائی لائٹ کر لیں, اسم کا کوئی کلر چوز کر لیں, پنک کلر میں بھی. یلو کلر سے فعل کو آپ ہائی لائٹ کر لیں, جیسے نعبدو, نستعین, اہدنا, انعمتا, یہ سب آپ فعل پڑھیں. سمیع, حمیدہ, یہ آپ نے افعال پڑھیں, ٹھیک ہے.
इसी तरह आप हरूफ को हाईलाइट कर लें ब्लू कलर से, किसी भी कलर से, तो आपकी इस तरह से एक प्रैक्टिस होती जाएगी। फेल होता है जिससे किसी काम के करने या होने का जमाने के एतबार से पता चले, यानी माजी में काम हुआ या मुस्तकबिल में हुआ। हर्फ वो होता है जो ना इसम होता है ना फेल होता है, बल्कि इनका कनेक्टर होता है, इनको आपस में मिलाते हैं। बहुत हेल्पफुल ये चीज होती है, छोटा सा ये होता है और याद भी जल्दी से हो जाता है। और ये है कि मीनिंगफुल एक उसको एक दे देता है, सेंस दे देता है हमारे जुमले को। और हमने साथ में इसम की कुछ पहचान भी हम साथ साथ सीख रहे हैं। या तो इसम के शुरू में अलिफ लाम लगा होता है या उसके एंड में तनवीन होती है, जो पेश भी हो सकती है, दो पेश या दो ज़बर या दो ज़ेर हो सकती है। और या फिर जो जमा इसम है, जो मुज़क्कर की जमा है, या तो उसके एंड में वाव नून होगा या उसके एंड में या नून होगा, जैसे मुस्लिमून और मुस्लिमीन। या फिर जो मुन्नस की जमा है उसके एंड में अलिफ ता हो सकता है, जैसे मुस्लिमात। ठीक है, ये हमने पढ़ा था। गहरी सांस लीजिए, डॉक्टर साहब चाहते हैं कि हम जरा वो रहे ना, फ्रेश भी रहे ना, ब्रेन को ऑक्सीजन भी मिलती रहे। गहरी सांस लें, ठीक है, सांस लेके फिर निकालें भी, यानी इनहेल एक्सेल करें और साथ में दुआ भी पढ़ लें, रब्बी ज़िदनी इल्मा। ये थोड़ा सा अलर्ट करते हैं जब हम ग्रामर के टेबल्स पढ़ना शुरू करने वाले होते हैं ना, वो चाहते हैं कि हम बिल्कुल अटेंटिव हो जाए। आज के सबक में हम 3 अल्फाज पे गौर करेंगे। ये हरूफ है, एक हर्फ है, ठीक है, एक हर्फ है इला। ये जो दो है ना, मा और इंदा, ये असल में इस्म है, लेकिन ये जरा इस्तेमाल हो रहे हैं, छोटे छोटे से लग रहे हैं ना बिल्कुल, तो ये इस्तेमाल हो रहे हैं हर्फ के टेबल में ही। जैसे हम हर्फ को इस टेबल के साथ कंबाइन करके यूज करते हैं ना, तो उसी तरह हम मा को भी कंबाइन करके यूज करते हैं, इंदा को भी कंबाइन करके यूज करते हैं। तो ये इस यूसेज में यूं लग रहा है जैसे ये हर्फ की तरह इस्तेमाल हो रही है, असल में ये इस्म है। ठीक है, ये होते हैं इस्म, जो टाइम और प्लेस का, मकान और जमान के इस्म होते हैं ना, ये वो होते हैं। इनकी तफसीलात तो हम बाद में जानेंगे, अभी आप सिर्फ इतना समझ लें। इस कोर्स में अभी तक हमने जो टेबुलर फॉर्म में हमने जो हरूफ सीखे हैं, हमने 7 हरूफ आज सीख लेंगे। पहले हमने 6 सीखे हैं। पहली क्लास में हमने क्या सीखा था? लहू लहुम का टेबल, लहू लहुम का टेबल किया था। उसके बाद हमने मिनहु मिनहुम वाला किया था, फिर हमने अनहु अनहुम वाला किया था। ठीक है, नेक्स्ट क्लास में हमने किया था बिही और बिहिम, फिर हमने किया था इलैही इलैहिम और फीही फीहिम। ठीक है, ये भी याद रखना आपने कि हमने जो बी फी इलाई वाला किया था, इसमें हमने जेर के साथ ही हिम लिया था। पहले वाले में हमने लहू लहुम और मिनहू और अनहू, उसमें हमने पेश के साथ लिया था। और इला को आज हम फिर जेर के साथ ही लेने जा रहे हैं, इसको हम देखेंगे। अच्छा, 6 वो हरूफ थे और 7th इज इला। टोटल आपने जो अभी तक इस कोर्स में हरूफ सीखे टेबुलर फॉर्म में, वो 7 है। ठीक है, इनको हमने हरूफ जर का नाम दिया हुआ है। 7 हरूफ जर आप इस कोर्स में सीख रहे हैं टेबुलर फॉर्म में, और 2 आप मा और इंदा, 2 अस्मा सीख रहे हैं, 2 आप नाउन सीख रहे हैं जो कि टेबुलर फॉर्म में सीख रहे हैं। वैसे तो और भी बहुत सी चीजें सीख रहे हैं ना, जैसे आपने ला सीखा, ला भी एक हर्फ है, नाम भी सीखा आपने, इन्ना सीखा, अन सीखा, ठीक है, इन सीखा, ये सारे भी तो हरूफ है, लेकिन टेबुलर फॉर्म में हम ये वाले हरूफ सीख रहे हैं। आइए सबसे पहले हम देखते हैं, हमारा पहला लफ्ज था इला, और इला का मानी होता है तरफ, टू वर्ड्स, तरफ। ठीक है, इसकी अक्रेंस देखें कुरान में किस तरह से आई है। हमने इसके लिए एक रेफरेंस फ्रेज को पहले सीख लेना है। ऑलरेडी हम जानते भी हैं, इससे वाकिफ भी हैं, हम पढ़ते भी रहते हैं। हम बोलते हैं इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इन्ना का मतलब होता है बेशक हम, ठीक है, लिल्लाहि अल्लाह के लिए हैं, व और इन्ना बेशक हम, इलैहि उसी की तरफ, राजिऊन लौटने वाले हैं। अच्छा, अब ये जो इलैहि का वर्ड आ रहा है, इसको यहाँ पे ले जाता, ये यहाँ पे ले जाए ऐसे कर, ठीक है ना। तो इलैहि का वर्ड यहाँ पे आपको नजर आ रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब है कि आपने इलैहि को आपने इसके साथ, इस इलैहि के साथ आप कंबाइन कर लें, ठीक है। तो इसलिए हमने इसका रेफरेंस फ्रेज ये बना लिया। तो अब आप ये देखना ये होता है कि हुआ, ये जो हमने हुम अटैच किया, इसका मतलब था ये पोजेशन के लिए होता है कि उसका, उन सब का। तो जब उसका को तरफ के साथ जोड़ेंगे तो बन जाएगा उसका तरफ, तो हम उर्दू में कहेंगे उसकी तरफ, ठीक है ना। उसका तरफ नहीं कहेंगे, हम उसकी तरफ कह लेंगे। पहला कीवर्ड होता है, उसको सीख लेना, उसकी तरफ। तो बाकी हम बना लेते हैं उन सब की तरफ, आपकी तरफ, मेरी तरफ, आप सब की तरफ, हमारी तरफ, उस औरत की तरफ। तो क्या होगा कि हमने टेबल में जो हुम है उसका मीनिंग हमने कंबाइन कर दिया आज का जो हम लफ्ज सीखने जा रहे हैं। तो हम इसके टेबल को प्रैक्टिस कर लेते हैं। सबसे पहले हम कहेंगे इलैहि उसकी तरफ, इलैहिम उन सब की तरफ, इलैका आपकी तरफ, इलैया मेरी तरफ।
इलैकुम आप सबकी तरफ, इलैना हमारी तरफ, इलैहा उस औरत की तरफ, उस औरत की तरफ। ठीक है, दोबारा से करते हैं। इलैही उसकी तरफ, इलैहिम उन सब की तरफ, इलैका आपकी तरफ, इलैया मेरी तरफ, इलैकुम आप सबकी तरफ, इलैना हम सब की तरफ या हमारी तरफ, इलैहा उस औरत की तरफ। अब इसको हम सिर्फ अरबिक में भी बोल लेते हैं। हम कहते हैं इलैही, इलैहिम, इलैका, इलैया, इलैकुम, इलैना, इलैहा। पेयर्स के फॉर्म में भी हम कर सकते हैं। हम कह सकते हैं इलैही, इलैहिम, इलैका, इलैया, इलैकुम, इलैना, इलैहा। तो इस तरह से हमने बेसिक टेबल सीख लिया हुआ है। तो उसके बाद हम किसी भी वर्ड को इसके साथ कंबाइन करके प्रैक्टिस कर लेते हैं। इला का टेबल हमने सीखा अभी। हमारे 3 वर्ड्स है ना आज के, एक इला था, उसके बाद एक मा था, नंबर 2 और नंबर 3 था इंदा। तो हम पहले मा की तरफ आ जाते हैं। मा अहलो अयाल भी हमने सुना हुआ है ना, अहलो अयाल के साथ शुरू जाइएगा। तो मा का मतलब के साथ। और अरबिक का हमने एक फ्रेज ऑलरेडी सीख लिया हुआ है, याद है आपको, इन्नल्लाह मअस-साबिरीन हमने सीखा था। तो हमने वो इन्ना सीखने के लिए बेसिकली हमने वो ये वाला फ्रेज सीखा था ना। हमने कहा था कि इन्ना, इन्ना का मीनिंग भी इससे या इसी फ्रेज से याद करेंगे। तो आज हम मा का मीनिंग भी इसी फ्रेज से याद करेंगे। ठीक है, तो इन्नल्लाह मअस-साबिरीन का मतलब है बेशक अल्लाह ताला है सब्र करने वालों के साथ। ठीक है, तो अब हमने मा का मीनिंग हो गया साथ, और हुआ हम का मीनिंग हमें पहले ही आता है, हुआ उसका। तो उसका साथ भी हम कहेंगे, उसके साथ कहेंगे, और इसी से हम अपना पूरा टेबल बना लेंगे ना, उसके साथ, उन सबके साथ, आपके साथ, मेरे साथ, आप सबके साथ, हमारे साथ और उस औरत के साथ। ठीक है, तो हम इसको कंबाइन कर लेते हैं। ये तो आपको पता ही होगा ना कि जब ये मा इसके साथ जब कंबाइन होता है तो यूं होता है ना कि ये कुछ वर्ड्स होते हैं वो हाफ हो जाते हैं ना, यानी कि ये यहाँ से आइन का हाफ आइन लिखा जाता है, यानी कि पूरा आइन इस तरह नहीं लिखा जाता, बल्कि उसका एक हिस्सा लिखा जाता है ना। ये तो किताबत होती है ना, लिखने का तरीका होता है। तो आप देखें कि माहू उसके साथ, माहू उन सब के साथ, माका आपके साथ, माई मेरे साथ, माकुम आप सबके साथ, माना हमारे साथ, माहा उस औरत के साथ या उस मुन्नस के साथ। इसे करते हैं माहू। अच्छा, आप लोग मेरे साथ साथ करें या नहीं करें, टीपीआई यूज करें और मेरे साथ साथ करें। मैं एंड में आप लोगों से भी अभी टेबल्स करवाती हूँ। आप लोगों ने रेडी रहना है अपना, यानी आपको पता होना चाहिए कि कैसे आपने अपना माइक ऑन करना है या पहले हैंड रेस करना है। एक दफा मैं ये टेबल्स करवा देती हूँ, फिर आपसे करवाती हूँ। ठीक है, आप लोग साथ साथ टीपीआई के साथ कीजिए, माहू उसके साथ, माहुम उन सबके साथ, मा क्या आपके साथ, माई मेरे साथ, माकुम आप सबके साथ, माना हमारे साथ, माहा उस मुन्नस के साथ। फिर से करते हैं, अरबिक में सिर्फ करते हैं माहू, माहुम, माका, माई, माकुम, माना, माहा। पेयर्स में भी कर सकते हैं, माहू, माहुम, माका, माई, माकुम, माना, माहा। तो इस तरह से हमने 2 वर्ड सीख लिए। पहले हमने कौन सा सीखा था, सबसे पहले हमने सीखा था इला, उसके बाद हमने सीखा मा। 2 हमने वर्ड सीख लिए। हमने कहा था कि इला जो है ये हरूफ जर की लिस्ट में आ रहा है। पहले हमने 6 हरूफ जर सीखे, नंबर 7 इज इला। ठीक है ना, ये इला हरूफ जर है। अब हम कह रहे हैं कि हम मा सीख रहे हैं, जो कि हर्फ तो नहीं है लेकिन हर्फ की तरह टेबल में फिट हो गया। ठीक है, ये इसमें है बेसिकली। ये आपसे क्विज में भी क्वेश्चन आ सकते हैं, तो आपने इसको जरा दोहराना है बाद में, और भी मजीद इसकी हम प्रैक्टिस करेंगे। आज का तीसरा लफ्ज है इंदा, और इंदा का मतलब होता है पास। पास से मतलब करीब, करीब भी होता है और पोजेशन भी होता है इसका मतलब। ठीक है, नियर भी हो सकता है और पोजेशन भी हो सकता है ना। अच्छा, फ्रेज इसका बड़ा मजे का दिया हुआ है, कम रियालन इंदक, कितने रियाल हैं आपके पास। ठीक है ना, कम दुलारन भी कह सकते हैं, कितने डॉलर्स हैं आपके पास। ठीक है ना, तो रूबिया भी कह सकते हैं शायद ना। तो कोई भी करेंसी जो भी आपकी, लीरा या वट जो भी करेंसी है। तो वैसे किसी से पूछना तो नहीं चाहिए, अच्छा तो नहीं लगता, बट ये कि चलें याद हो जाएगा ना इस तरह से। ठीक है, कोई बताएगा भी नहीं वैसे ना। तो कम रियाल इंदक, ठीक है, तो मैं कह सकती हूँ इंदी रियाला, मेरे पास 1 रियाल है, या कुछ भी कह सकती हूँ। ठीक है, तो आपने इससे ये जरा अच्छा सा फ्रेज है, आपको इससे कम से कम इंदा का मतलब पता चल गया। और इंदा का कहाँ फिट हो रहा है आपके टेबल में, देखें। ये जरा मेरी एनोटेशन अभी इतनी अच्छी नहीं है, लेकिन आप थोड़ा सा इसको देख लीजिए। इंदा का कहाँ जा रहा है, ये जा रहा है। ठीक है ना, ये इंदा का आ गया। ठीक है, तो ये हम ऐसे हर टेबल में से कोई ना कोई वो निकाल लेते हैं वर्ड, उसके साथ हम उस फ्रेज को अटैच करके हम उसका मीनिंग देख लेते हैं। इंदा का मतलब पास,
हुआ हम का मतलब था उसका उनका, तो अब हमने इसका मीनिंग क्या बना लिया, उसके पास, उन सबके पास, आपके पास, मेरे पास, अब सबके पास, हमारे पास, उस औरत के पास, सिंपली। तो हम इसकी प्रैक्टिस कर लेते हैं, इंदहु उसके पास, इंदहुम उन सबके पास, इंदका आपके पास, इंदी मेरे पास, इंदकुम आप सबके पास, इंदना हमारे पास, इंदहा उस मुन्नस के पास। फिर से करें, टीपीआई के साथ करें, इंदहु उसके पास, इंदहुम उन सबके पास, इंदका आपके पास, इंदी मेरे पास, इंदकुम आप सबके पास, इंदना हमारे पास, इंदहा उस औरत के पास या उस मुन्नस के पास। और अरबिक में सिर्फ कर लें तो कहेंगे इंदहु इंदहुम इंदका इंदी इंदकुम इंदना इंदहा। पेयर्स में भी कर सकते हैं, इंदहु इंदहुम इंदका इंदी इंदकुम इंदना इंदहा। मोनस का हम सिर्फ एक ही वर्ड अभी सीख रहे हैं। बोलचाल में कैसे यूज करेंगे, हल इंदहु कलम, क्या उसके पास कलम है, तो जवाब आएगा नअम इंदहु कलम, हु का जवाब हु से ही आएगा। हल इंदहुम कलम, नअम इंदहु कलम। ठीक है, कुछ भी कह सकते हैं कलम के अलावा। इसमें एक पूरा सेट आपको जो डायलॉग्स का ये दिया गया, इसमें आप गौर से देखें कि हु का जवाब हु से दिया जा रहा है, हुम का हुम से दिया जा रहा है। अब जब का की बात होगी, हल आइंदा का कलम, क्या आपके पास कलम है, तो जवाब आएगा नअम आइंदी कलम, जी हाँ मेरे पास कलम है। हल इंदकुम कलम, तो जवाब आएगा नअम इंदना कलम। हल इंदहा कलम, क्या उस औरत के पास कलम है, तो जवाब आएगा नअम इंदहा कलम। तो देखिए कि हु का जवाब हु से आ रहा है ना, ठीक है ना, हु का जवाब हुम का जवाब हुम से आ रहा है, हुम से ही आ रहा है, ठीक है ना, हु का हु से आ रहा है, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पे देखिए मोनस में भी हा का जवाब हा से ही आ रहा है, लेकिन स्विच यहाँ पे हो रहा है, ये जो है ना स्विच यहाँ पे हो रहा है, कहाँ पे हो रहा है, का जवाब ये से आ रहा है और कुम का जवाब ना से आ रहा है। तो इस पे आपने गौर करना है, इसको आपने समझना है। ये आपके वर्क में भी क्वेश्चंस आते हैं, ये क्वेश्चंस जो डायलॉग्स में यूज होते हैं। जाहिर है कि मैं पूछ रही हूँ हल इंदा का जवालुन, तो वो कहेंगे नअम इंदी जवाल, जी हाँ मेरे पास जवाल है। कुछ भी कोई भी चीज आप यूज कर लें, सा यूज कर लें, ठीक है। हमारी जो चीजें मेरे टेबल पे पड़ी हुई है इनको यूज कर लेते हैं। मैं सोची थी कुछ नई चीजें भी रखूंगी, मतलब मैं रखूंगी नजारा, नजारा होती है एनब, ठीक है। तो ये क्या है, दिस इज सा। अच्छा, सयारा भी वैसे यूज कर सकते हैं, चलो पहले सा को यूज करते हैं। हल इंदा का सा नाम इंदी सा, तो सयारा क्या होता है, मुझे वैसे अदा हो गया मुंह से, तो मैं आपको बताऊं कि सयारा गाड़ी को कहते हैं। हल इंदा का सयारा, तो आप कहेंगे नाम इंदी सयारा, जी हाँ मेरे पास गाड़ी है, ठीक है। तो इस तरह से आप ये जो डायलॉग्स है ना, इनको फन फन में आप एक दूसरे के साथ प्रैक्टिस करें तो बहुत आपको हेल्प होगी। आप नए से नए छोटे छोटे से वर्ड्स जो है ना इनके साथ यूज कर सकते हैं। आप कुछ भी इनके साथ जो है ना कंबाइन कर सकते हैं ना। मसलन आप कह सकते हैं अल मुस्लिम इंदहु कलम, यानी जो आपने वर्ड सीखे हैं आप कह सकते हैं ना कि मुसलमान के पास कलम है, या कुछ भी आप कह सकते हैं। इसकी भी हम मजीद प्रैक्टिस करेंगे। आइए अब मेरे साथ एक आ जाए कोई पार्टिसिपेंट जो कि मुझे इला का टेबल सुनाएंगे, हु हुम के साथ कंबाइन करके पूरा टेबल सुनाएंगे, 7 इसके वर्ड सुनाए, ठीक है। मिसेस नजीर का हैंड रेज हो गया, फौरन बस आप सुना दें मुझे इसका मीनिंग के साथ, और टीपीआई आपने अच्छी अच्छी से करनी है। उसके बाद अगले अगले जो आ रहे हैं ना पार्टिसिपेंट्स, वो लाइन में अपना अपना माइक ओपन करते हैं। पहले सुनाएंगे मिसेस नजीर, जी सिस्टर सुनाइए। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम सलाम, जी सुनाइए। अलैहि इलाई, उसकी तरफ, अलैहिम उन सब की तरफ, अलैका आपकी तरफ, अलैया मेरी तरफ, अलैकुम आप सब की तरफ, अलैना मेरी तरफ, अलैहा हमारी तरफ, अलैहा हमारी उस औरत की तरफ। उस औरत की तरफ। वेरी नाइस, बिल्कुल बहुत अच्छा माशाल्लाह। अब कोई और सुना दें, 7 पार्टिसिपेंट्स के हैंड रेज हैं। अब इनके बाद जिन्होंने रेस किया था वो सुना दें। नाम भी बता दें, नाम भी बता दें। चलें जी, ज़ैनब माआ का टेबल सुनाएंगे। माहू उसके साथ, माहुम उन सब के साथ, मा का आपके साथ, माइया मेरे साथ, माकुम आप सबके साथ, माना हमारे साथ, माहा उस औरत के साथ। जी नुसरत,
बहुत अच्छा, वेरी नाइस। अच्छा, मैंने आपको गिफ्ट भी देना था, तो मैं सोची थी मैं अपने वो कार्ड्स निकाल के रखूंगी ना, वो जो गिफ्ट्स देने होते हैं ना, मैं आपको कम से कम दिखा दिया करूंगी कि ये आपको कार्ड मिले। मैं सुनाऊं? तो जी मैम, जी, अब आप नाम बता दें फिर सुनाती नुज़हत। हूँ। नुज़हत, चलेंगे, नुज़हत सुनाएं। इंदहु, इंदा, इंदा के पास, इंदहुम इन सबके पास, इंदा का आपके पास, इंदी मेरे पास, इंदकुम आप सबके पास, इंदाना हमारे पास, इंदहा उस औरत के पास। माशाल्लाह, वेरी नाइस। अच्छा, एक बात को जरा नोट कर लीजिए कि जब आप शुरू का बोलते हैं ना उसके पास, तो उसको उस कहा करें, इस ना कहा करें, ठीक है ना। उसका मतलब होता है कि वो बेसिकली ये जो पहले दो वर्ड्स होते हैं ना, ये किसी एब्सेंट, किसी गायब के बारे में हम बात कर रहे होते हैं ना, थर्ड पर्सन Yes, जिसको कहते हैं ना कि वो यहाँ मौजूद नहीं yes, है, तो हम कहेंगे उसके पास, उन सब के पास, ठीक है उसके पास। जी। थैंक यू, थैंक यू माशाल्लाह, आप ऐसा करें, अब कोई और मुझे ऐसा करें कि चलें इन तीनों रेफरेंस फ्रेजेस को दोहरा दें। जिनके हैंड रेज थे ना, उनमें से कोई एक बोले कि इला को कैसे याद करेंगे, मा को कैसे याद करेंगे, इंदा को कैसे याद करेंगे, बताएं, देख के बताएं। ईशा है, ईशा बता दें, इनके रेफरेंस फ्रेजेस आप बताएंगे मुझे, इला को कैसे याद रखेंगे। जी बाजी, इसको तीन तरह से, जैसे आपने अभी बताया, एक गायब है, एक मुतकल्लिम है, और एक और इनके ही आगे जमा के सीगे हैं, एक पर्सनल है। ठीक है, जैसे इला जो है उसका इलैही। जैसे आप कहेंगी, अगर आपने इसका रेफरेंस, जी ठीक जी है, ये नहीं, इसका मतलब है कि इला का वर्ड, ये ना ना आपको इला का मीनिंग भूल जाए, क्योंकि अला का मतलब था पर, इला का मतलब है तरफ, हो सकता है हमें मीनिंग भूल जाए ना। तो हमने याद किया जी था कि अला को याद करने के लिए हम कहेंगे अस्सलामु अलैकुम, जबकि इला को याद करने के लिए हम कहेंगे इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो बेसिकली ये जो रेफरेंस फ्रेजेस है ना, ये हमने याद रखने हैं, ये हमने याद रखने हैं कि हमने इस तरह से इला का मानी हमने याद रखने हैं, ठीक है। जी, इला का ये होगा रेफरेंस फ्रेजेस, माँ को कैसे याद रखेंगे। इन्नल्लाह मअस साबिरीन, या अल्लाहु माअना। बिल्कुल, अल्लाहु माअना। और इंदा को कैसे याद रखेंगे। इन द कम रियालन, इन द का, या जी जी या हम कह सकते हैं, कुरान में भी तो आता है ना, इंदहु मफातिहुल गैब, कुरान में ये अल्फाज आप तलाश जी कीजिएगा, माँ भी तलाश करें, इंदा भी तलाश करें, ठीक है, इसको आप जी। कुरान में ढूंढें। तो अब ऐसे करें कि नेक्स्ट कोई मुझे ये बता दे, ये तीनों वर्ड्स के मुझे मीनिंग्स बता दें। सिस्टर अगर किसी और को कह दें, सिस्टर अगर जूनी बता दें, जूनी आप बता दें। जी, अब मैं बताती इलैही, हूँ जी। इलैही, मैं बताऊं? इलैही उसकी इलैही, तरफ, इलैही उसकी तरफ, बिल्कुल सही। माआना और हमारे साथ, माना, इंदा का आपके साथ, माआना हमारे साथ, बिल्कुल इंदा ठीक, का, इंदा का आपके सबके साथ, इंदा का के साथ। आपकी आपके आवाज पास, इंदा का आपके पास, तुम्हारे है, हम आपके वैसे पास। अच्छा जी, जी जी, अब आती आपके है। पास, ठीक है जी, जज़ाकल्लाह, बहुत अच्छा सुनाया। हाँ जी, आ गई आवाज। अब नेक्स्ट कोई आ जाए, नेक्स्ट पार्टिसिपेंट जो हमें बताना चाह रहे हैं वो बता दें। एक ब्रदर है कौन जी, सा अहमद मुजतबा, नाम तो उनका अहमद मुजतबा है। ये आप अगर अनम्यूट कर लें। बात? नहीं, वो आगे शायद अभी थोड़ा इंटरनेट वीक हुआ था, इसलिए शायद थोड़ा प्रॉब्लम हुआ, चले देखते हैं जी। अब मुझे बताएं, अब ऐसे करें कि ये वाला डायलॉग आप करें, जो ब्रदर बोलना चाह रहे हैं ना, ये वाला डायलॉग करें जरा, इसको बोलते हैं, इसको टीपीआई के साथ बोले, हल अल्लाहु माहू, इस तरह बोले आप टीपीआई के साथ। जी, अस्सलाम वालेकुम जी जी। ब्रदर बोले। मैं मुनिका करती हूँ। अच्छा ठीक है, ठीक। वालेकुम सलाम। मेरी आईडी जी अहमद बोलिए। मुस्तफा के नाम से है। जी जी, बताइए बताइए, ठीक है, हल अल्लाहु मा'a, नाम अल्लाहु मा'a। ठीक है। क्या अल्लाह उसके हल साथ है, इसको क्या अल्लाह ट्रांसलेट भी करना, उसके साथ है, नाम नाम हाँ अल्लाहु अल्लाह। माहू, इसको ट्रांसलेट करें, हल अल्लाह माअहुम, क्या अल्लाह उनके साथ है। ठीक नाम है। अल्लाह आगे माअहुम, हाँ अल्लाह जी, उनके साथ है। हल अल्लाह अल्लाह माअका, क्या अल्लाह आपके साथ है। नाम अल्लाह माई, हाँ अल्लाह मेरे साथ है। हल अल्लाह माकुम, क्या अल्लाह आपके साथ है। नाम अल्लाह माना, हाँ अल्लाह हमारे साथ है।
हल अल्लाहु मआहा, क्या अल्लाह उस औरत के साथ है? नाअम, जी हाँ, अल्लाहु मआहा, अल्लाह उस औरत के साथ। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत अच्छा, वेरी नाइस, बहुत अच्छा। अब आ बहुत जाए, शुक्रिया। कोई एक और सेट आएगा हमारा, उसको आगे जाके देखते हैं। पहले एक नुक्ता तालीम को हम थोड़ा सा देख लेते हैं कि पिछले सबक में हमने पढ़ा था कि भूलने का जो है ना निजाम, के भूले से कैसे बचा जाए। आज हम सीखेंगे कि याद कैसे रखा जाए। ठीक है, थोड़ा सा सेम बात है, उसी को दूसरे अंदाज में करें कि वो कह रहे हैं कि 1 घंटे के बाद अयादा कर दिया करें, वरना हमने लास्ट टाइम पढ़ा था ना कि 70% भूल जाया करेंगे। फिर दूसरा अयादा जो 1 दिन के बाद कर लिया करें, क्योंकि हमने लास्ट टाइम पढ़ा था 70% फिर भूल जाता है। फिर तीसरा अयादा 1 हफ्ता के बाद कर लें, फिर चौथा अयादा 1 महीने के बाद कर लें। वो कहते हैं कि 5वां अयादा अगर 6 महीने के बाद कर लेना तो आप भूलेंगे नहीं। तो हमने अयादा करना तो छोड़ना ही नहीं, इंशाल्लाह खुद भी अयादा करेंगे, दूसरों को भी सिखाएंगे, पढ़ाएंगे, पक्का हो जाएगा, बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग हो जाएगा। थोड़े से क्वेश्चंस लेते हैं ऑनलाइन, जल्दी जल्दी बताएं। अब देखते हैं चैट में, अभी आपने चैट में लिखना है, ठीक है ना, बोलने की बात थोड़ी सी शायद एंड में आएगी। चैट में लिखिए, ऑप्शन इस तरह से सिलेक्ट करें। लास्ट हमने लेसन में पढ़ा था ना, ध्यान से वजू करने के बाद दुआ पढ़ने की क्या फजीलत है। जन्नत के कितने दरवाजे खुलते हैं? 10 खुलते हैं, 9 खुलते हैं, 8 खुलते हैं, कितने दरवाजे खुलते हैं? कोई बताएंगे? चैट में लिखते हैं जल्दी से, या कोई 8 दरवाजे खुलते हैं। चलें जी, 8 दरवाजे खुलते हैं, बड़ी अच्छी बात उन्होंने बता दी है सिस्टर ने, 8 दरवाजे खुल जाते हैं। और जवाब दुरुस्त हुआ। बिका वाहिदा की जमा है, पहले ये बताएं, बिका वाहिदा की जमा, अगर वाहिद है तो जमा बताएं, या कुछ है जमा है तो वाहिद बताएं, क्या है क्या, इसमें से सिलेक्ट करें जल्दी से। चैट में जवाब आ रहे हैं? आ रहे हैं। बीकुम जमा है। बीकुम इसकी जमा है, वेरी नाइस, माशाल्लाह, बीकुम इसकी जमा है। ठीक है जी, कौन सी सिस्टर बोल रही हैं? नाम नहीं देखा मैंने। आबिदा परवीन। मुझ में की अरबी बताएं। मुझ, आबिदा, चले जी, मुझ में की अरबी बताएं। मुझ में। मिन्नी। फीना का मतलब तो था हम में, ऐसे है ना। मिन, और मिन्नी, मिन्नी का मतलब था मुझ में, मुझसे, मुझसे। क्यों था? मुझसे। तो मैं तो पूछ रही हूँ मुझ में, मुझ में। तो क्या होगा? तो क्या होगा? क्या होगा? क्या होगा? क्या होगा? क्या होगा? ये नहीं होगा? फीजा, फीजा, फिया। हाँ, इसमें हमने पढ़ा था फीजा, इस तरह से हमने पढ़ा। इसमें हमने पढ़ा था कि तशदीद आ जाती है ना, क्योंकि 2 या कंबाइन हो जाती हैं। क्या आपने भलाई है, हमने पढ़ा था ना वो डायलॉग पढ़ा था फी के टेबल के साथ। तो क्या इसका होगा, क्या आप में भलाई है? मैं आप एक सिंगल पर्सन से पूछ रही हूँ कि आप में भलाई है, तो इसके लिए क्या होगा? एक तो हो जाएगा ना हल, हल क्या के लिए हो जाएगा? भलाई जो है वो खैर हो जाएगी। तो बीच में क्या आएगा? बीच में क्या आएगा बताएं? फीका आएगा, या ये तो नहीं आ जाएगा, और ये तो नहीं आ जाएगा, बताएं जरा कौन सा आएगा? फीका, फीका आएगा। जवाब दुरुस्त हुआ। फीका खैर। ठीक है, आपका इनाम मेरे पास पड़ा हुआ है, मैं आपसे कभी मिलूंगी इंशाल्लाह, मैं आपको इनाम भी दूंगी। ठीक है, उसके बाद सुबहाना का तर्जुमा आज ही हमने सीखा है, बहुत खूबसूरती से सीखा है। बताएं इसका क्या तर्जुमा है सुबहाना का? हमने सुबहान सीखा ना, और आगे आगे का देखिए, हमने सीखा था सुबहान, तो जो का है वो का ये बना, तो इसका मतलब है पाक है तू, ठीक है ना, ये तू है, ये जो तू है पाक है, ये बता रहे हैं कि का तर्जुमा, ठीक है। तो उसके बाद रुकू की तस्बीह क्या है? हमने 3 चीजें, ये 3 अस्कार को देखा था ना, सुबहान रब्बियल अज़ीम भी देखा, समी अल्लाहु लिमन हमिदा भी देखा, फिर सुबहान रब्बियल आला भी पढ़ा। तो इसमें से रुकू में हम बेसिकली क्या पढ़ते हैं? क्या पढ़ते हैं? सुबहान रब्बियल अज़ीम। ठीक है, और ये कब पढ़ते हैं? दूसरी वाली, नंबर 2 वाली कब पढ़ते हैं? खड़े होते हुए, रकू से खड़े होते हुए। खड़े होते हुए, माशाल्लाह। हमीदा हु का तर्जुमा बता दें। हमीदा हु, हमीदा उसने तारीफ की, तारीफ की उसकी। आप लोगों के पास, अभी हमने किया था ना, क्या था? आप लोगों के, आप सब लोगों के पास, तो क्या बनेगा इसका? ये मेरा इशारा है। नहीं, इंदना होगा ना हमारे, तो हम पूछ रहे हैं आप लोगों के पास, इंदकुम इल्म। अगर मैं कहूँ ना आप लोगों के पास इल्म है, तो मैं कहूँगी इंदकुम इल्म, कह सकते हैं ना, ठीक है ना। इंदकुम तामुन, आपके पास खाना है, कुछ भी कह सकते हैं ना। तो ये थोड़ा थोड़ा सा इसको आप थोड़ा बढ़ाएं। ये जो डायलॉग्स हम छोटे छोटे से कर रहे हैं ना, इनको थोड़ा सा बढ़ाएं। अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए आज हमने
26,000 बार आने वाले अल्फाज तो हमने सीख लिए, और हमने कुरान के टोटल वर्ड्स हैं 78,000 वर्ड्स में से हमने 26,000 वर्ड्स हमने सीख लिए। जी, हमारा ये बार जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह ऊपर जा रहा है। ये फूल उठा लीजिए, कितने फूल हो गए? 7 फूल हो गए आप लोगों के पास, ठीक है ना? बहुत खूबसूरत बुके बनता जा रहा है, ठीक है ना? इसको लेसन नंबर 7 में रख लें। रिमाइंडर्स, ये आपको रिमाइंड अच्छी तरह से, बस ये आपको अच्छी तरह से सब कुछ आना चाहिए। तिलावत करनी है आपने, पॉकेट बुक से याद करने हैं, अल्फाज बने, आपने टीचर बनना है, एक दूसरे को सिखाना है, आपने दुआ मांगनी है, हाथ उठा के दुआ मांगे। अल्लाह ताला हमें कुरान को पढ़ने की, समझने की, गौर करने की, याद करने की, अमल करने की और फैलाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानका अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।